Assalamu alaikum listeners. Novel name Atish Dilam by Sabeen Shah. Episode 11. कजान गैरेज से बाहर आया तो एकदम रुक गया। उसने देखा हॉर्ली सामने से बिल्कुल सजी हुई थी। उसके मेन हेडलाइट के गेट सफेद डार्क पर्पल बड़ी नफासत से लगाए गए थे। वो तन से अपनी बाइक को फिर सामने दुकान को देखने लगा जहां सबीना कस्टमर को फूल देकर पेमेंट कैश बॉक्स में डाल रही थी। आज वो ब्लैक प्रिंटेड शर्ट के ऊपर हाफ लेंथ रेड स्वेटर पहने बालों की डिच ब्रेड बनाए और आज के दिन बगैर काजल के प्यारी लग रही थी, लेकिन इतनी नहीं। उसने काजल क्यों नहीं लगाया? कजान भूल गया। उसने बगैर उसकी इजाजत के हार्ली को एक तो हाथ भी लगाया। उसके बाद उसे फूलों से तैयार तो ऐसे किया हुआ था जैसे उसकी शादी हो। वो चलते हुए उसके पास आया। अभी कस्टमर निकला तो वो नोट पैड पर कुछ लिख रही थी तो उसे देखकर मुस्कुराए। अरे सकोरा साहब, आप, कोई काम था? वो तुम्हारी मालकिन कहाँ है? ऊपर है, कुछ फूल निकाल कर आ रहे हैं। बुलाऊं जीजू को? हाँ बुलाओ, जरा शिकायत लगानी थी। एक तो वर्कर तुम्हारे दुकान से फूल चोरी करके बगैर इजाजत के किसी और बाइक पर लगा आते हैं, उसे खबर तो होनी चाहिए। सबीना जाने लगी, एकदम उसकी बात पर रुक गए। ओह, वो उसकी पेमेंट मैंने कर दी थी। ये फूल तो हार्ली के लिए इसलिए थे क्योंकि आज हार्ली की बर्थडे जो है ना, हार्ली की सालगिरह, उसे कैसे याद हो सकती है? वो भी एकदम सामने कैलेंडर से डेट देखने लगा। ओह शिट, उसके जहन से कैसे निकल गया, जबकि सबरीना को याद था। उसे कैसे पता? उसके दोस्तों तक को आज तक नहीं याद रही थी तो उसे कैसे? मैंने अपनी तरफ से हार्ली को तोहफा दिया है, अगर आपको एतराज है तो मैं उतार। वो आगे बढ़ा, उसे सबीना को खींचकर अपने साथ लगाया। सबीना का मुंह और आंखें खुली की खुली रह गई। स्नैक जो बाइक पार करके उस तरफ आ रहा था, एकदम कजान जो सबीना के गले लगाते हुए देख रहा था तो उसको तो सकता लग गया। ये क्या? थैंक यू रॉकी। सबीना की तो दिल की धड़कन रुक गई। समझ नहीं आई ये कजान इतना जज्बाती कब से हो गया। कजान उससे अलग हुआ। उसके चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट थी जिस पर सबीना मजबूत होकर उस खूबसूरत आदमी को तके जा रही थी, जिसकी बादामी आंखें उसकी मुस्कुराने पर मजीद खींच चुकी जाती थी। स्नैक चलते हुए सामने आया तो कजान को घूरते हुए जब उसकी निगाहें एकदम सबीना पर गई तो एकदम ठहर गया। इस चीज की तो मैं ट्रीट जरूर दूंगा। सबीना का सहर टूटा जब उसने स्नैक की गर्म निगाहें महसूस की। इस तरफ देखते हुए वो पीछे हुई। स्नैक तुम? कजान ने उसे देखा तो एकदम चौंक उठा। हाँ मैं। कैसी हो एनक? एना किस बात की खुशी मना रहे थे? कहीं उसके दादू तो नहीं मर गए? उसका लहजा सपाट था मगर उसकी जहर भरी बातें, तौबा। सबीना ने एकदम तेजी से कहा, अल्लाह ना करे, तुम तो इससे भी ज्यादा बदतमीज हो। कजान हंस पड़ा। आज तुम बहुत अच्छे लग रहे हो। बात कोई मजे की है? हाय, काश भंगड़े डालता उस बुढ़े की मैयत पर। वो याद है वीडियो देखी जिसमें 4 ब्लैक मैन मैयत करने पर रख के नाचते हैं? जब ये वक्त आएगा तो हम बैंड बुलाएंगे। सबीना ने जोर से उसके बाजू पर हाथ मारा। कजान, अपना मुंह बंद करो और जाओ यहाँ से। और आप गालिबन मजीद तोहफे देने आए हैं या फिर मुश्तमा के तोहफे लुटाने पर आप मेरे पास आए होंगे तो सॉरी। सारी चीज का बहुत शुक्रिया मगर मैं कबूल नहीं कर सकती, ना मेरे घर वाले इस बात की इजाजत देंगे। स्नैक उसकी बात सुन रहा था, एकदम तेजी से बोला, तोहफे वापस? तशुडाइन ने कब वापस करने को कहा और तुमने उसे दे दिए? व्हाट इज दिस? ओए एक बात तो बता, हमें एक घूंट पानी पिलाते हुए भी तुझे मौत आती है तो इस पे 100,000 पाउंड लुटा रहा है। मिलना क्या है इससे तुम्हें? कजान ने स्नैक के कंधे को पकड़कर तेजी से कहा, जिस पर स्नैक ने उसका बाजू झटका। बको मत, जितने तुम पर मैंने पैसे लगाए हैं, काश किसी जुए में लगा देता तो आज करोड़पति होता। बड़ा यकीन है बेटा, जुए में हारने के चांसेस ज्यादा होते हैं और सकोरा पे लगाए पैसे से तुम्हारी जिंदगी में यकीनन आसानियां पैदा होती हैं। उसे घुमाकर उसका चेहरा सबीना की नजर से ओझल कर रहा था, जो उनकी बातों को नजरअंदाज करती स्टोर एरिया में घुसी बड़ी आसानियां। खैर, अब क्या बता रही है तशुडाइन ने मुझे कब चीजें वापस की? कजान के जबड़े भिज गए। कर देगी, लेकिन ये इतनी सस्ती चीजें नहीं पसंद करती।
सस्ती चीजें से क्या मुराद है? पहली एडिशन की किताब है वो। स्नैक तो बिगड़ गया। नहीं, किताब का क्या करना, सर पर मारना है। वो तुम्हें कहीं से खुश मिजाज की लगती है? सांप वाला बैग, पुराने जमाने की किताब इस तरह की लगती है तो क्या दूं मैं उसे? मेरे लिहाज से सबसे बेहतरीन तोहफा दिया है। उसकी नजरों से दफा हो जाओ। यही उसका और मेरा सबसे बड़ा तोहफा होगा। कजान उर्दू में बोला। क्या भौंक रहे हो? और परे हटो। एकदम उसका हाथ नीले रंग के राइस फ्लावर की तरफ गए। स्नैक दे दो, अपनी शक्ल जैसा। पालतू जानवर में तो हर कोई पप्पी, बिल्ली, बर्ड देता है। तुम ना इन्हीं का काम करो। चले अंदाज में बोला तो इस तरफ दरवाजा खोलकर जीजी निकली, जिसके बाजू में बास्केट था, उसमें फूल मौजूद थे। जब उसने कजान और स्नैक को देखा तो मुस्कुराई। अरे आप दोनों, कुछ चाहिए आपको? कजान कुछ कहने लगा जब स्नैक बोला, हाँ मुझे कस्टमाइज बुके बनवाना है। अब कजान का सर तेजी से घुमा। ओके, मैं भी नोटपैड लाई। आप इनमें से सारे फूल देख चुके हैं या किसी और किस्म के चाहिए? मेरी बुकलेट में भी हैं, आप पसंद कर लें, मैं दिखाती हूँ। जीजी बड़े प्रोफेशनल अंदाज में उसे कह रही थी, लेकिन उसके कांपते हाथ, चमकती आंखें और गंदुमी रंगत पर कजान चौंके बगैर न रह सका। वो तो बहुत बार इस दुकान में आया है। जीजी का चेहरा उसे देखकर तो ऐसा नहीं होता था। इसका मतलब उसने देखा स्नैक को, जो सर हिलाए हुए बोला, इनमें से एक फ्लावर गर्ल की पसंद कौन सी होगी? क्या बच्ची को दे रहा है फूल? फ्लावर गर्ल तो हर फूल से मोहब्बत करती है। ठीक है, सारे फूलों को शामिल करके उसको बुके बना दे। कजान का मुंह खुल गया। क्या बेहुदा मजाक है भाई। कजान आहिस्तगी से उससे आंखें घुमाते उससे बोला। जीजी एकदम हैरत से हंस पड़ी। एक साथ बुके बनाना तो कुछ अच्छा लुक नहीं देगा, क्या अलग अलग बनाकर दे दूं? स्नैक उलझे अंदाज में उन फूलों का फिर इस तरह देखने लगा जहां सबीना एक बॉक्स निकाल कर ला रही थी। एकदम कजान और स्नैक को अभी तक मौजूद देखकर बोली, तुम दोनों अभी तक यही हो? तुम जानती हो इन्हें? जीजी हैरत से मुस्कुराते हुए बोली, हम नहीं जानते इन्हें। चलो स्नैक। कजान तेजी से कहते स्नैक का बाजू पकड़ने लगा कि स्नैक ने रोका। मैं यहाँ बुके बनवाने आया हूँ, तुम जाओ। कजान दांत पीसते हुए उसे छोड़कर जाने लगा कि सबीना ने उसे रोका। डियर सुन तो लो। कजान ने उसे संजीदगी से देखा। जीजी ने उन दोनों को देखकर स्नैक को देखा, जो जबड़े भींचे फूलों से खेलता उनकी बात सुन रहा था। मैं आपको बुकलेट दिखाती हूँ, शेप से आप समझ जाएंगे, नहीं तो फिर आप जैसा चाहेंगे वैसा बना दूंगी। स्नैक ने सर हिलाया। जीजी मुस्कुराकर उसकी तरफ गुजर कर बुकलेट लेने गई। मैं आधा जान के पैर धो धोकर नहीं पीऊंगा, उसने उर्दू में सबीना से कहा। सबीना शरारत से मुस्कुराई। क्यों? जब मैं कब्रिस्तान अकेले अंधेरे में जा सकती हूँ तो आप क्यों नहीं ऐसा कर सकते? ठीक है, उसके बाद मैं इस जहरीले सांप का खून तुम्हें दूंगा, इसे पी जाना। उसने स्नैक की तरफ इशारा किया। स्नैक एकदम उससे तंजीर से देखने लगा। उसे समझ नहीं आई, मगर उसे लग रहा था बात उसी की जा रही है। सबीना ने दिल खराब वाला तासुर दिया। अब स्नैक एकदम अलर्ट हो गया। क्या वो उसके बारे में कमेंट दे रही है? क्या वो हसीन नहीं है ऐना की नजरों में? पागल मत बनो, मैं वैसे भी तुम्हारी तरह नहीं हूं। तुम सीधा चची के घर जाओगे, मुझे ना तुम जिंदा दफन हो जाने का डेयर दे दो, मगर मैं वहां हरगिज नहीं जाऊंगा। खजान बिगड़ गया। सॉरी सकोरा साहब, आप जाएंगे और जकी का प्ले स्टेशन ठीक करेंगे, और हाँ, उस दौरान आप गूंगे बनेंगे, मुंह से एक लफ्ज नहीं निकालेंगे, चाहे कोई कुछ भी कहे। बस यही डेयर है। तुम्हारे पास कोई ढंग के डेयर्स हैं रॉकी? ये तो तुम मुझसे काम करवा रही हो, सीधा सीधा गुलाम बना लो ना अपना। डेयर में मस्ती होनी चाहिए, ये टॉर्चर है। उसने उंगली सबीना के माथे पर ठोकी। स्नैक ने यह देखते हुए सफेद गुलाब को मुट्ठी में ले लिया। अब जाओ, नहीं तो $1,000,000 का फाइन तैयार रखो। और मुड़कर स्नैक को देखने लगी, जो बहुत गौर से उसे देख रहा था। खजान वहां से चला गया। सबीना अब डेस्क पर बॉक्स रखते हुए उसे खोलने लगी। रेड कलर तुम्हारा है? उसकी बात पर सबीना मुड़ी। उसने देखा स्नैक जेबों में हाथ डाले उसे देख रहा था। उसके बाद उसने अपनी स्वेटर देखी। इस लाइन पर कितनी लड़कियों को पागल कर चुके हो स्नैक? स्नैक मुस्कुराया। इसी लम्हे जीजी आ गई।
तो बड़ी बुकलेट पकड़े स्नैक और सबीना को देखते हुए बोली, एक आखिरी को करना बाकी है। वो शरारत से बोला, ये देख लें आप। जीजी ने उनकी तवज्जो अपनी तरफ की। इससे पूछ लें, मुझे लगता है इन्हें पता है कि कौन सा बुके जबरदस्त रहेगा। एक कार्ड से पेमेंट हो जाती है। स्नैक ने जेब से वॉलेट निकाला मगर अपनी नजर सबीना से नहीं हटाई। जीजी एकदम उलझकर उसका अंदाज देखने लगी। वो तो काफी अरसे से यहाँ है, उसे ज्यादा पता है फूलों का, तो ये सबीना को क्यों कह रहा है? सहलाकर उसने बुकलेट सामने काउंटर पर रखी। सबीना, आप इन फ्लावर्स को सेट कर सकती हो? सबीना सहलाकर बॉक्स उठाकर दाएं जानिब जमीन पर रखती मुड़कर दूसरी जानिब गई। स्नैक की निगाहों को उसने नजरअंदाज ही किया। गहरा सांस लेकर उसने दरवाजे के हैंडल को घुमाया तो दरवाजा खुला हुआ था। जरूर कोई बाहर निकला होगा। सामने लाउंज में टीवी की तेज वॉल्यूम में पाकिस्तानी ड्रामे के साथ उनकी भी आवाजें आ रही थी। जरूर किसी से फोन पर ड्रामे का तबसरा कर रही होंगी। उनका दिल कर रहा था कोई शरारत करे, लेकिन उस रॉकी का डेयर ने उसे बेबस कर दिया था। छोड़ेगा नहीं वो उसे। तेजी से सीढ़ियां फलांगता वो सीधा जकी के कमरे में जाने लगा। जब सामने शीशे के साथ लगे स्ट्रेटनर को देखा जो कि लगाने के लिए तैयार रखा था। जरूर वो मैडम होगी अपने बाल सीधे करने को। हमेशा कजान नायला से पंगे लेता तो उसके बालों को ही नुकसान पहुंचाता था। पता नहीं उसके बालों के साथ क्या दुश्मनी थी उसकी। सीधा इधर उधर देखने के बाद अपनी जैकेट के जेब से ग्लू निकाली जो बहुत ज्यादा स्ट्रांग थी। वो किसी काम से अपने साथ रखता था। हीटिंग सिस्टम अभी इतना गर्म नहीं था। उसने जल्दी जल्दी एहतियात से लगाई। उसके बाद फौरन जकी के कमरे का दरवाजा खोलकर घुसा जो कि यकीनन घर से बाहर निकला था। चलो अच्छा है। कमरे का जायजा लेने के बाद उसने देखा उसकी स्टडी टेबल पर ही बॉक्स मौजूद था। वो आगे बढ़ने लगा जब खुद को रोका। वो क्यों मेहरबानी कर रहा था उन पर? वो इस काबिल हैं कि उनके बारे में सोचा जाए। कजान ने मुठियां बीचे खुद को वापस जाने का कहा, लेकिन आंखों के सामने वो काजल से भरी आंखें उसे डेयर दे रही थी। मगर आज तो उसने काजल नहीं लगाया था। वापस मुड़ जाओ, भाड़ में जाएंगे लोग। रॉकी को कह देगा वो चाय की हदों में जाकर जंप मार लेगा, मगर ये हरगिज नहीं करेगा। वो मुड़ने लगा तो एकदम उसकी आवाज कानों में आई, आई डेयर यू। वो मुस्कुराहट, वो चमकती हेजल ब्राउन आंखें। ओह! वो तेजी से दरवाजा बंद करके प्ले स्टेशन की तरफ बढ़ा। उस रॉकी की आंखें निकाल देगा। हाँ, ये तो चर्च से भी ज्यादा ताकतवर और उस पर हावी हो रही थी। ये किस तरह के बुके की डिमांड हुई भला? हर किस्म के फूल इसमें डाल दो, इतना अजीब लगेगा। और तुमने पैसे भी ले लिए उससे? सबीना ने जब जीजे की बात सुनी तो तेजी से बोली। वो इस वक्त एक क्लाइंट का ही बुके बना रही थी। जीजू जो फोन पर टेक्स्ट कर रही थी उसकी बात का जवाब देने लगी। तो फिर मैं क्या करती? ऊपर से वो कस्टमर है, उसने कस्टमाइज बुके के पैसे दिए हैं। अब कस्टमाइज में उसकी डिमांड होगी। ऐसे पता नहीं किसको देना चाह रही है। वो तो सोच में पड़ गई। तब बना के दे देती ना, सारे एक साथ डाल के उसके मुंह पर मार देती। वो ऊंचा बड़बड़ाते हुए फूलों के कांटे काट रही थी। जीजी सोच में ज्यादा गुम थी, इसलिए सुन न सकी। कजान पाजी तो तुम्हारा कजन है ना, लेकिन स्नैक के साथ कैसे अच्छी जान पहचान है? क्या कजान पाजी ने दोस्ती कराई? सभी ने एकदम ठहरी। स्नैक और मैं दोस्त? वो हंस पड़ी। बिल्कुल भी नहीं। मुझे ना उससे दोस्ती तो दूर की बात करना भी पसंद नहीं है। अजीब सा आदमी है। अरे इतना प्यारा तो है, मेरा मतलब काफी हैंडसम है। बात और अंदाज भी कमाल की करता है। तुम तो लकी समझो, बात तो करता है, कुछ को तो सही से देखता भी नहीं। सभी ने एकदम चौंके। कहां से सोना? एक तो इतना डरावना है, आंखें भी सांप से मिलती हैं, चेहरे पे बड़ी गहरी लकीर है, ऊपर से टैटू। तौबा! जी तुम्हारी पसंद भी कैसी है? नहीं तो मैंने कहा वो मेरी पसंद है। जीजी इतनी तेजी से बोली जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई। सबीना मुस्कुरा उठी तो जीजी को क्रश है। खैर, वो कह रहा था तुम्हें मालूम होगा, तो वो जानता है कि तुम फूलों की इंसाइक्लोपीडिया हो और तुम बुके को वैसा बना लोगी जैसा वो चाहता है। ये तो अब हर किसी को पता होगा। स्नैक कोई खास आदमी नहीं है, वैसे मुझे यकीन है तुम बहुत अच्छा बना लोगी। उसकी गलतफहमी तो दूर करो।
ना बाबा ना, मुझे लगता है मैं गड़बड़ कर दूंगी, तुम अच्छा सा बना दो। किसी तरह से भी कस्टमर हमारे काम से मायूस नहीं होना चाहिए। कस्टमर मायूस नहीं होना चाहिए या फिर स्नैक साहब मायूस नहीं होने चाहिए। जी जी एकदम उठकर बोली, मैं जरा फोन अटेंड कराऊं। तुम निकलोगी कब? बस ये बनाकर, बॉक्स तैयार है ना? हाँ, बस नोट चिपका कर लाती हूँ। फिर ले जाना, ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत है? नहीं, मैं मैनेज कर लूंगी, इतना सामान भारी भी नहीं है। उफ, कुछ ना कुछ हमारी दुकान में गड़बड़ होती है, लेकिन तुम लाइफ सेवर हो। मैंने भी ये बॉक्स लेकर जाने हैं। आने दो डिलीवरी बॉय को, उसका तो हशर करती हूँ। रोज आए दिन कोई ना कोई ताखिर करता रहता है। उसकी ना सचमुच की नानी को मैंने मार देना है, जिसको हर हफ्ते वो मार देता है। क्या पता वाकई मर गई हो, इस बात का फायदा उठा रहा हो। बस अब तो हाजिरी लगवानी पड़ेगी उसके घर, जरा अफसोस ही कराए। इतनी मोहब्बत जो थी उसे अपनी नानी से। सबीना हंस पड़ी एकदम। उसके बाद अपने काम से फारिग होकर उसने अपना बैग को क्रॉस के अंदाज में पहना और फिर एहतियात से बॉक्स उठाकर वो बाहर निकली। पर रास्ते में थी, एकदम उसका फोन बजने लगा। वो ना उठाती, फिर नाचार फोन निकालना पड़ा। उसे लगा जरूर जीजी का होगा। वो कुछ भूल न गई हो। अपने पैंट की पिछली जेब से वो एक हाथ से फोन निकालने लगी। इसी वक्त उसका बॉक्स गिर गया। सबीना का तो दिल रुक गया। शिट, वो फोन भूल कर झुककर बॉक्स को खोलकर चेक करना चाहती थी कि अंदर से सेटिंग ना खराब हो गई हो। तो उसी लम्हे एक बाइक आई। उसने देखा जरूर स्नैक होगा, मगर नहीं, ब्लैक था। पूरे बाजू और गर्दन तक टैटू, घनी दाढ़ी और जेट ब्लैक बालों वाला इस वक्त ब्लैक टी शर्ट, रेड जीन्स और बाइकर बूट्स में मलबूज उसे देख रहा था। कैन आई हेल्प यू? रॉकी तो वो मदद के लिए झुकी हुई लड़की से पूछने लगा कि उसे किसी मदद की जरूरत तो नहीं, लेकिन एकदम सबीना को पहचान कर वो तेजी से बोला, लो अब नया नाम। रॉकी नहीं, रॉकी, बल्कि ये भी नहीं, सबीना अहमद नाम है मेरा। वो ब्लैक से कहकर दोबारा झुककर अपना बॉक्स उठाने लगी। हाँ वही, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अरे क्या, कहाँ लेकर जा रही हो? डिलीवरी करने, वो कहकर जाने लगी कि दोबारा कुछ पैरों में आने पर लड़खड़ाई, मगर उसने बॉक्स बड़े जोर से भींचकर खुद को संभाला। कहां पर लेकर जा रहे हो? ब्लैक ने मुस्कुराहट दबाकर उस छोटी सी लड़की को देखा। सबीना ने घूमकर उसे देखा। ये आप सब बाइकर्स वाले हैं, पुलिस वाले? इतनी पूछगछ, इतनी जांच पड़ताल तो हमारे देसी लोग भी नहीं करते होंगे। पता नहीं, एक स्नैक कम था। अब ये साहब भी हॉक्सर में 1000 दर्जे बेहतर है। और फिर बॉक्स को ऊंचा करके चलने लगी। ब्लैक ने बाइक एक तरफ की और उतरकर उसके पीछे गया। सबीना बार बार बॉक्स को बैलेंस करने के लिए ऊंचा कर रही थी कि एकदम उसके साथ कोई आया और किसी ने बड़े आराम से एक ही हाथ से बॉक्स लिया और फिर अपनी एक लंबी बाजू से पकड़ के वो चलने लगा। सबीना रुक गई, फिर तेजी से बोली, ये क्या कर रहे हैं? दे मेरा बॉक्स। रिलैक्स, तुम्हारा बॉक्स चोरी नहीं कर रहा। अब बताओ कहाँ का ऑर्डर है? या अल्लाह, मैं खुद ले जाऊंगी, अब जहमत ना करें। ब्लैक जी, मुझे प्लीज ये बॉक्स दे दें। सबीना ने लेना चाहा। ब्लैक ने दूसरे बाजू में बॉक्स लेकर, मेरा नाम रॉकी नहीं है, आप प्लीज तकल्लुफ मत करें। ऊपर से अपनी बाइक बीच सड़क पर छोड़ दी, कोई ले गया तो? ब्लैक हंसा। उसने हाथ आगे करके अपनी कलाई दिखाई। ये टैटू देख रही हो? सबीना ने गौर से देखा। हड्डियों वाली शक्ल के मुंह पर 2 तरफ क्रॉस बने थे और नीचे शोले के अंदाज में भड़कते अल्फाज में बीबी लिखा था। ये निशान न सिर्फ हमारी कलाई में बल्कि हमारी बाइक्स में भी मौजूद है, तो कोई इस बाइक को उठाने की जरूरत नहीं करेगा। हाँ, अब बताओ मोहतरमा, किधर पहुंचाना है? यहाँ हम वैसे ही वॉक कर रहे हैं। उफ, ये ले चिट, पढ़ ले। सबीना ने पैंट की जेब से चिट निकालकर उसे दी। कोई फायदा नहीं था, ये बीबी गैंग वाले बड़े जिद्दी थे। तुम पागल हो? आधे घंटे के सफर में तुम्हें पैदल डिलीवर करने जा रही थी? ब्लैक ने एड्रेस देखा, फिर छोटी सी लड़की की हिम्मत पर हैरान हुए बगैर न रह सका। इतना दूर नहीं है और मुझे इससे भी ज्यादा चलने की आदत है। ऐसे आदत होगी, मगर ये भारी बॉक्स लेकर जाने की बिल्कुल आदत नहीं है। तुमने तो घिरकर जमीन बोस हो जाना था लड़की। ऐसी बात नहीं है, मैं बिल्कुल कमजोर नहीं हूं। मैंने ऐसे बहुत से बोझ उठाए हैं बड़े आराम से। हाँ, वो तो देख रहा है, तंजी अंदाज में बोला। ये टैटू सिर्फ आपकी कलाई पर है और इससे सब डरते क्यों हैं? हर बीबी मेंबर की कलाई पर मौजूद है। क्यों? कजान ने नहीं दिखाया तुम्हें? कजान के जिस्म पर एक भी टैटू नहीं है, यकीन से बोली। वाकई नहीं, और कलाई पर तो हरगिज नहीं। तो ये क्या कह रहा है? ब्लैक हंसा। बड़ी गौर से देखती हो तुम उसे?
میں تو تمہیں چیک کر رہا تھا. ہاں اس کو یہ رعایت ملی ہے ہاک کی بدولت. ہم تو خیر احتجاج نہیں کر سکتے. ہم سب کو انک پسند ہے سوائے اس ساکورا کے. ایسا کیوں؟ کزان ایسا بھی کوئی مذہب ہی نہیں ہے جس پر اس نے نہ لگوانے کا طے کیا تو اس کے پیچھے آ بجائے. وہ واقعی اب جاننا چاہتی تھی. جو منت چرچ شراب سب کچھ ان لوگوں جیسے ہی کام کرتا ہے تو اس نے ٹیٹو کیوں نہیں لگوایا؟ بلکہ وہ ادا جان اور اپنی دادی کو چڑھانے کے لیے ایسا کر سکتا تھا تو یہ کیوں چھوڑا؟ اسنیک نے اس دن بتایا کہ وہ پیتا نہیں ہے مگر اپنی دادی کا خون جلانے کے لیے بے گھر بندوں کی طرح کیچڑ کے ڈھیر میں لیٹ کر پی کر اور خود کو نڈھال کر دیتا تھا. ہاں مگر اس کی اوسان مطلب اس کی ماں کو ٹیٹو والے لوگ زہر لگتے تھے. تمہیں تو پتا ہے بہت سے جاپانی لوگوں کو ٹیٹوز نہیں پسند بلکہ وہاں تو کچھ جگہ پر بین بھی ہے. ان کا ماننا ہے کہ خالی کرمنل لوگ یہ سب کرواتے ہیں. وہ زور سے ہنسا. اور ان کا کچھ یوں بھی ماننا تھا کہ روح اور جسم قدرت کا حصہ ہے, اسے برباد اور اپنے ہاتھوں سے بدل نہیں سکتے وغیرہ وغیرہ. بس ساکورا صاحب کے کچھ قوانین ہیں جنہیں وہ تبدیل نہیں کر سکتے. اچھا تو ویسے انہیں کیسے لوگ پہچان لیتے ہیں کہ وہ بی بی کے گینگ ممبر ہیں؟ وہ بڑے نارمل انداز میں بلیک سے بات کر رہی تھی. ایک ہی ہافو لڑکا موجود ہے, اسے دیکھنے اور اس کا نام ہی سننا کافی ہے. سب کی ہوا نکل جاتی ہے. ہاں یہ تو ہے. ناک میں دم کرنا تو کوئی کزان ساکورا سے سیکھے. میں تو کہتی ہوں ایک عرصے بعد جب ماں بچے کو ڈرانے کے لیے کسی بھوت کے بجائے کزان کا نام لیا کریں گی. بلیک ہنس پڑا. کزان اس کو کھولے اپنا کام شروع کر چکا تھا جب ایک دم زوردار چیخ پر اس نے منہ بنایا. بڑی دیر بعد اس کا رد عمل ملا. زکی امی میرے بعد ضرور وہ کمینہ ہمارے گھر گھسایا ہوگا. امی توبہ کیا کریں اس کا؟ کزان نے چڑھ کر دوبارہ اپنے کام پر توجہ دی. زکی کے بچے دروازہ کھولو. اس لیے لمحے نائلہ نے دروازہ کھولا اور اس نے کزان کو دیکھ کر رک گئی. اس کے بعد کزان پر حملہ کرتی کزان نے بڑے آرام سے پکڑا. اس کے 2 منٹ اس کے ہاتھ اور پاؤں زکی کی شرٹ سے کس کے باندھ کر اس کے منہ پر ٹیپ لگا کر اس کے کمرے کے ساتھ واش روم میں خاموشی سے بنا کچھ کہے بند کر دیا. بس اب چچی بھی بھاگتے ہوئے آتی ہیں تو وہ بھی اندر جائیں گی. کمرے میں جاتے ہوئے اسی اور ہلنے اور ٹھک ٹھک کی آوازیں آ رہی تھی مگر وہ گونگے کے ساتھ بہرا بھی بن گیا تھا. چچی کی سیڑھیوں پر چڑھنے کی آوازیں. اف اللہ لڑکی دل دہلا دیتی ہو. کہاں ہو آپ؟ کیا کر دیا اس کم بخت نے؟ نائلہ او نائلہ اب کہاں چلی گئی؟ ابھی تو چیخ کر گھر ہلا دیا تھا. ضرور بالوں کے ساتھ کچھ کارنامے کیے ہوں گے. کزان زکی کے بند کمرے میں پیچکس سے کام کرتا پیر ہلا کر انتظار میں تھا کب اس ہاتھی کی اماں کو قابو میں لائے. خاموشی سے. ویسے نائلہ اندر کیسے بن آپ کی مچھلی کی طرح مچل رہی ہوگی؟ اور ہاں اسٹریٹنر تو اب تک بالوں کے ساتھ چپکا ہوا تھا وہ تو یہ بھول گیا. اس کی ہنسی چھوٹتے چھوٹتے رہ گئی. کام سے فارغ ہو کر اس نے اسی کی کھڑکی سے چھلانگ لگانے کا فیصلہ کیا. اس کے بعد سیدھا کھڑے ہو کر اس نے اپنی جیکٹ جھاڑی. اور یہ جا اور وہ جا. بعد میں جب زکی واپس آیا اس نے کمرے میں آ کر دیکھا اس کا اسٹیشن ایسے پڑا تھا. مایوسی سے تک کر اس نے گہرا سانس لیا. اس کے ایسے بٹن کھول کر چیک کیا تو ایک دم سے حیرانگی ہوئی. ارے یہ کیا؟ یہ کیسے کھل گیا؟ اسے تو ایک دم خوشی ہوئی. اس نے چیک کرنے کے لیے ایک دم ٹی وی کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اچانک عجیب سا شور سنایا دیا. اس نے سب کچھ چھوڑ کر وہ باہر آیا تو دیکھا شور واش روم سے آ رہا تھا. دروازہ کھول کر دیکھا تو یہ کیا؟ نائلہ کے ہاتھ پیر پیچھے سے باندھے ہوئے تھے اور اس کے منہ پر ٹیپ لگی ہوئی تھی. اس کے ساتھ اس کے بالوں میں اسٹریٹنر چپکا ہوا تھا. چند ہی منٹوں میں چچی الماس نے جو شور اٹھایا کہ اب کی بار انہوں نے ادا جان کے بجائے سیدھا اس بات پر پولیس کو بلا لیا. ان کی بیٹی پر اتنا بڑا ظلم ڈھایا وہ بھی کزان ساکورا نے. اب تو وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گی. وہ مطلوبہ جگہ پہنچے تو سبینہ نے اسے باکس لینا چاہا تو وہ بولا کہ وہ دروازے تک پہنچا دے گا. اس نے دروازے کے سامنے رکھ کر پیچھے ہوا تو سبینہ نے اسے جانے کا کہا. بیگ نے آئیبرو کرتے ہوئے اسے دیکھا. میں دیکھ لوں گی. آپ اپنی بائک لے آئے. وہاں رہ گئی. مجھے واقعی اچھا نہیں لگا. آپ کا بہت بہت شکریہ بلیک سر. لڑکی مانا کہ میری شکل اور بلڈ بالکل ہاک کی طرح لگتی ہے مگر اس سے عمر میں چھوٹا ہوں. مجھے سر بلانے کی ضرورت نہیں ہے اور میں کھڑا ہوں. پھر میں تمہیں چھوڑ دوں گا. نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے.
ایک دم دروازہ کھولا تو ایک دم درمیانے عمر کا آدمی سگار پکڑے اپنے بکھرے حلیے میں اسے دیکھنے لگا. کیا؟ وہ تیزی سے بولا. وہ سر آپ کی ڈیلیوری کسٹمائز فاختے اپنے پھولوں کے لیے بنوائے تھے نا آپ نے. وہ شخص سبینہ اور پھر باکس کو دیکھا. پھر اس نے غصے سے باکس کو پیروں سے جھٹکا. سبینہ کا دل ایک دم رک گیا. وہ پیچھے ہوئی تو بلیک نے اس کا بازو تھاما. نہیں چاہیے اب مجھے یہ, نہیں ضرورت اس کی, اس کو لے جاؤ اور دفع ہو جاؤ یہاں سے. وہ پھنکار اٹھا. خواہ یہ کیا بدتمیزی تھی؟ سبینہ تو شوق رہ گئی. ایکسکیوز می, مگر آپ نے کیا کیا ہے؟ شٹ اپ. اسی لمحے فوراً بلیک سبینہ کو ہٹا کر اسے سائڈ پر کر اس کی گردن پکڑ چکا تھا اور دروازے سے لگا کر اس نے اتنا زور دباؤ بڑھایا کہ اس کے تو طوطے اڑ گئے. سارا غصہ, سارا غم بلیک کے خطرناک چہرے اور حلیے کو دیکھ کر ہوا ہو گئے. تمہارے سامنے میں اتنی دیر سے کھڑا ہوں پھر بھی اتنی ڈھٹائی. بلیک دار پر, بلیک چیرنے والا کے سامنے اتنی جرأت. ہاؤ ڈیئر یو. تم نے ایک لڑکی, ایک بچی سے بدتمیزی کی. وہ تو اس کا چہرہ نیلا کر چکا تھا. سبینہ جو لمحے میں فریز کر گئی تھی تیزی سے بلیک کو روکنے لگی. بلیک پلیز اسے چھوڑیے, مارنے کی ضرورت نہیں ہے. بلیک یہ غلط ہے. اسی وقت بلیک نے اس آدمی کو زوردار پنجہ مارا. سبینہ ایک دم گھبرا کر چیختے ہوئے پیچھے ہٹی. اوپر ہاتھ رکھ کر وہ بالکل ساکت ہو گئی. خزان ہوتا تو اپنی ساری ہمت جمع کر کے اسے روک لیتی. اسے ڈراؤنے سے بائکر جس سے آج پہلی بار بات چیت ہوئی ہے کیسے روکے؟ خبردار, آئندہ اس لڑکی سے تو کیا کسی سے بھی تم نے بدتمیزی کی, سمجھ آئی؟ یہ بی بی گینگ کا علاقہ ہے, یہاں بدتمیزی برداشت نہیں کی جائے گی. اس نے اس کا گریبان پکڑا اور غرایا. جی میں سمجھ گیا. سمجھنا نہیں ہے, سوری کرو بچے سے. جی معافی. اونچی آواز میں سوری کہو. اسے جھنجھوڑ کر دھاڑا. جی معافی بچے. بلیک نے اسے پھینکنے کے انداز میں چھوڑا اور ہاتھ جھاڑ کر اس کے پاس جو بالکل سہم گئی تھی. بلیک کے چہرے پر اب نرمی آئی. I'm Rocky. تم ٹھیک ہو؟ ہاں, مجھے جانا چاہیے اور آپ کو ایسا مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے لڑکی. آؤ, یہ باکس اٹھانا ہے کہ نہیں؟ پتا نہیں. وہ جب دوبارہ بولا تو خاموش سی سہمی سبینہ آہستگی سے بولی. بلیک کو شرمندگی ہوئی. I'm sorry, مگر یہ لاتوں کے لائق تھا. آ جاؤ, تم ٹھیک ہو نا؟ سبینہ نے ڈھرے سہمے انداز میں سر ہلایا. گھبراؤ مت, تم کزان کی فیملی ہو تو ہماری بھی فیملی ہو. آ جاؤ. اس نے سبینہ کا بازو پکڑ کر کھینچا. سبینہ اس کے ساتھ چلنے لگی. پتہ نہیں ایسی توہین پر اسے ایک دم اپنی ممی کی یاد آئی. ایک دم وہ کانپنے لگی. اب کوئی بھی آئے گا اسے بنا کسی خوف کے سنا دیا کرے گا. یہی کہ وہ یتیم ہے, مسکین ہے, کون اسے بچائے گا, کون اس کی حفاظت کرے گا؟ اگر وہ بلیک کو بھیج دیتی اور وہ اسے مزید بدتمیزی کرتا تو وہ کیا کرتی؟ بلیک نے اس کی خاموشی محسوس کی تو بولا. تمہیں اس کی مچھی لگتی ہے؟ اسی لمحے وہ دونوں واک کر رہے تھے جب کزان اور اس کی ہارلی چلتے ہوئے اس طرف آئے. ایک دم راکی اور بلیک کو دیکھ کر چونک کے رکا. او, تو بلیک صاحب اور راکی, یہ کیا چکر ہے؟ وہ شرارت سے بولتے ہوئے ان دونوں کو دیکھنے لگا تو ایک دم چونکا جب اس نے راکی کا چہرہ دیکھا. راکی؟ سبینہ ان دونوں کو دیکھ کر تیزی سے مڑ کر جانے لگی جب کزان کو دیکھ کر حیرت سے اسے پکارنے لگی. راکی, کیا ہوا اسے؟ سبینہ تیزی سے سمجھو بھاگنے کے انداز میں جانے لگی. راکی رکو, ساکورا رکو. وہ ڈر گئی مجھ سے, مگر میری ایسی نیت نہیں تھی. کیا کیا تم نے؟ کزان کے جبڑے بھیجے گئے. آواز بھی عجیب طرح سے سخت ہو گئی تھی. اس طرح مت دیکھو. ایک کسٹمر کو پیکج دینے جا رہی تھی. اس کے بعد بلیک اسے سب واقعہ سنایا. کزان ایک دم خاموش ہو گیا. بڑے تحمل سے اس کی بات سن رہا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد مجتمع کے ذریعے کزان کو خبر ملی اس کو اریسٹ کرنے کے لیے پولیس ڈھونڈ رہی ہے کیونکہ تائی جان نے ایک قدم اٹھا لیا تھا. کزان نے ہاک اور ساتھ میں اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے ایک کال ملائی اپنے اچھے جان پہچان والے یاروں کو. بس ذرا مزیدار سی ٹپ دے کر یہ کام پہلے کر چکا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا اب چچی صاحبہ چپ نہیں رہیں گی. اس نے اسے پولیس کو تو نہ جو چچی کی کمپلین لے گا اور انہیں تسلی دے گا کہ ہاں وہ سکورا کی ایسی کی تیسی کر دے گا. تھوڑا ڈرامہ کرنا تھا لیکن راکی کے لیے بھی کچھ کرنا ضروری ہے. وہ گھر سے باہر نکلی جب اس نے دروازے کے ساتھ ہی مختلف پھولوں کا بوکے موجود دیکھا. سبینہ اوپر آسمان کو دیکھ کر اپنی آنکھیں بند کر چکی تھی.
اس کے پھولوں کا بکے اٹھایا اور اس نے جا کر پیچھے والے بڑے سے بن میں جا کر پھینکا۔ وہ مزید اسنیک کی عنایت کو افورڈ نہیں کر سکتی تھی اور جل گئی تھی، پتہ نہیں کیوں، مگر ایک عجیب سا خوف نے اس کو لپیٹ میں لے لیا تھا۔ وہ ٹھنڈی ہوا کھانے کی اس طرف آئی تھی۔ اس نے خالہ سے کہا تھا کہ ادھر ہی گلی میں ذرا چکر لگائے گی۔ لان میں اس کا آج دل نہیں لگ رہا تھا۔ خالہ جو ابھی بریانی بنا رہی تھی اس کو ایک دم تھک کے چور ہوئی دیکھ کر اسے آرام کرنے کی تنقید دے کر، مگر اس نے کہا وہ واک کر کے فریش محسوس کرے گی تو اسے جانے دیا۔ اب وہ باہر آئے اور اسنیک کی یہ حرکت، اف توبہ، کسی دن بری طرح پھنسائے گا یہ اسنیک۔ اس نے فوراً وہ بکے پھینکا۔ آج کے دن ایک اور خبر سننے کو ملی کہ چچی نے کزان کی خاموش حرکت پر اچھا خاصا تماشا کیا ہے۔ اب تو انہوں نے قدم اٹھا کر کزان کو اریسٹ وارنٹ نکلوایا ہے اور اب کزان صاحب جیل میں تھے۔ پہلے تو اس کی جان نکل گئی، مگر جب مجتمع نے بتایا کہ یہ چچی کو بیوقوف بنا رہا ہے ورنہ بی بی ممبر کا گینگ اتنی سی بات پر اندر جائے، اٹس امپاسبل۔ اگر اندر چلا بھی جائے تب بھی نکل آئے گا۔ ہاں، باقی ڈرگز یا کوئی بڑا معاملہ ہوتا تو پھر یہ چھوٹے موٹے پولیس بھی انہیں نہیں بچا سکتی تھی، اسی پہ خاصی تگودو کرنی ہوتی۔ سبینہ کو افسوس ہوا اب وہ کزان کو کوئی بھی اچھائی ڈیر کے ذریعے نہیں کروائے گی، کیونکہ اس آدمی نے سدھرنا نہیں ہے۔ البتہ زکی بڑا خوش تھا، اسے پتا چلا کہ اس کا پیس کزان سکورا نے ٹھیک کیا ہے، وہ بھی بنا پیسے اور بنا جتائے۔ خیر، اس کی بہن کے بالوں کا نقصان بدلے میں کروایا تھا، مگر یہ تبدیلی سمجھ سے باہر تھی۔ وہ خاموشی سے چل رہی تھی جب اس نے دیکھا کوئی اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ مڑ کر دیکھا تو زکی تھا۔ تم؟ زکی پہلے سبینہ کو دیکھتا رہا، پھر آگے بڑھ کر سامنے آیا اور اس نے سبینہ کو ایک پیکٹ دیا۔ یہ کیا ہے زکی؟ آپ کا شکریہ آپی، آپ نے ان سے کہا تھا۔ آپی؟ سبینہ منہ کھولے زکی کو دیکھ رہی تھی۔ وہ زکی جو اپنے سے 4 سالہ بڑی بہن کو آپی نہیں بلاتا تھا، اور سبرینا جو اس سے صرف 10 مہینے بڑی ہوگی اسے آپی کہہ رہا تھا۔ آپ کی وجہ سے وہ ایسا کر سکے، ورنہ کزان سکورا عالم ہاؤس میں کسی کا کام کرے؟ نیور، کبھی مرتے دم ایسا نہیں ہو سکتا۔ اوپر سے آپ نے تو میری زندگی بچائی، ورنہ میری ساری زندگی، میرا کیریئر برباد ہو جاتا۔ آپ نے اتنا بڑا رسک لیا، میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی تو آپ کے لیے یہ لے آیا۔ آپ کو ایسی چیزیں بہت پسند ہے نا؟ سبینہ نے دیکھا تو ہولے سے ہنس پڑی۔ پھولوں کی پیداوار کے لیے وہ بیج لایا تھا، مگر وہ پھول تھے جن سے بعد میں بڑے سکون دے والی چائے بنتی ہے۔ چلو یہ بھی اچھا ہے۔ ویسے بھی سبینہ کو خالص پھولوں سے بنی چائے بہت پسند تھی۔ پھولوں کی دیوانی سے بھلا کیا امید لگا سکتے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بس نہیں چاہتی گھروں میں بدمزگی ہو، دیٹس آل۔ اور شکریہ، لیکن یہ پھول چائے پینے کے لیے؟ تو آپ کے لیے دوسرے لے آتا ہوں آپی۔ تو مجھے آپی کیوں بلا رہے ہو؟ میں بمشکل ہی تم سے چند مہینے بڑی ہوں گی۔ آپ آپی کہلائے جانے کی حقدار ہیں۔ چلتا ہوں، امی رولا ڈالتے ہوئے کہیں باہر نہ آ جائے۔ سبینہ کچھ کہہ ہی نہ سکی۔ آج پورا دن ہی حیرتوں سے بھرا ہوا تھا۔ کزان کا خوشی سے بھرا اظہار، اسنیک کی سویٹ حرکتیں، بلیک کا محافظ کا رول ادا کرنا، اور اب زکی کا اس کو آپی کہنا، اسے عجیب انداز میں ہنسی اور رونا بیک وقت آ رہا تھا۔ عجیب دن تھا اور عجیب رویوں کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اندر چلے گئی۔ خالہ نے جب اس کے ہاتھ میں پیکٹ دیکھا تو پوچھے بغیر نہ رہ سکی، تو سبینہ مسکراتے ہوئے نم آنکھوں سے بولی، اف، ایک تو یہ لڑکیاں، ان کے یہ جذبات۔ سبینہ بہت زیادہ حساس تھی۔ یہ میرے چھوٹے بھائی نے دیا ہے۔ اس کے بعد خود کو سنبھالتی ہوئے بولی، خالہ آپ بیٹھ جائیں، میں لگا دیتی ہوں کھانا۔ خالو اور ادا جان آپ چلیں، اٹھیں، جلدی سے ہاتھ دھو کر آئیں۔ ادا جان آپ تو ویسے بھی خاصا ٹائم لگاتے ہیں، تب تک میں کھانا لگا رہی ہوں۔ چلو بھائی، سبینہ بیٹے صحیح کہتی ہیں، میں بوڑھا آدمی کچھ زیادہ ہی وقت لگا دیتا ہوں، تم لوگ میرے انتظار میں کھانا بھی ٹھنڈا کر دیتے ہو۔ آج دیر نہیں ہوگی بیٹی۔ خالہ آپ بھی جا کر ذرا فریش ہوں، میں دیکھ لوں گی۔ میری جان، ایک تو اس دلہن صاحبہ کو بلاؤ، شادی کو بھی کافی وقت ہو گیا ہے، ابھی بھی دلہن بنی کمرے میں گھسی ہے، کام چور، اسے بھی کچھ کہا کرو۔ بلاتی ہوں اسے، تمہاری مدد کرے گی۔ خالہ جانی کچھ نہ کہیں، چند دنوں کی مہمان ہے، آرام کرے، آرام سے آگے جا کر تو پھر سیف بھائی کے کام کرتی رہے گی۔
یہ تو ہے. اللہ اس کے لیے ڈھیروں سکون اور خوشیاں لائے اور تمہارے لیے بھی سیف کی فیملی جیسے لوگ ملے. آمین. میں بلاتی ہوں اسے, کم سے کم آئے تو صحیح. تم تھکی ہوئی ہو, آج طبیعت بھی ناساز لگ رہی ہے تمہاری. نہیں بس سوؤں گی اب تو, کہہ کر وہ سوڈا اور سلاد فریج سے نکالنے لگی. ٹیبل تو ایک طرح سے وہ پہلے ہی سیٹ کر چکی تھی. اب گھر میں ہوتی تو کیسے مجتمع کی طرح بے فکر رہتی, لیکن اب اس سے اپنا سر جھٹکا. کوئی مایوسی والی باتیں نہیں سوچے گی. امی کا وقت تھا, انہوں نے جانا تھا. دروازے پر دستک ہوئی. سبینہ جو ایسے بستر پر لیٹی ہوئی چھت کو گھور رہی تھی, ایک دم لیٹے ہوئے بولی, آ جاؤ. اس نے دیکھا خالہ تھی. وہ سیدھا ہو کر بیٹھی. خالہ آپ؟ ہاں میری جان, تم سو تو نہیں رہی؟ نہیں تو کیا بات ہے خالہ؟ وہ نیچے تمہاری دوست آئی ہے. میری دوست؟ ایک دم اس نے حیرت سے پوچھا. ہاں جینا, اس نے بتایا بڑی اچھی دوست ہے تمہاری, میک اپ آرٹسٹ. ویسے تم نے بتایا نہیں. مجتمع تو کہہ رہی ہے کہ وہ اسے جانتی ہے. میں نے کہا اوپر چلی جائے. اس نے کہا اگر سو رہی ہے تو اسے ڈسٹرب کرنا اچھا نہیں لگ رہا, اور تم اس کو فون نہیں اٹھا رہے. کچھ ضروری بات کرنی تھی. سبینہ کو لگا وہ کسی اور دنیا میں آ گئی ہو. جینا کی نام کی دوست تو کیا, اس نے جینا نام کی لڑکی آج تک نہیں دیکھی, تو یہ دوست کہاں سے آ گئی؟ اس نے کہا وہ تمہیں 1 گھنٹے کے لیے باہر لے کر جانا چاہتی ہے, آئس کریم کھانے, جلدی واپس آ جائے گی. میں نے کہا کمرے میں بات کر لو, آئس کریم گھر پر کھا لینا. لیکن مجتمع نے کہا تم آج بہت لو فیل کر رہی ہو, اور تمہاری اتنی دوستی بھی نہیں تو دل بہل جائے گا. اگر طبیعت ٹھیک ہے تو اٹھو, نہیں تو اسے اوپر بھیجتی ہوں. اس سے پہلے سبینہ کچھ کہتی, دروازے کو نوک کر کے کھولتی ایک اجنبی اور گوری لڑکی اندر داخل ہوئی. اس سے 1-2 سال بڑی ہوگی. نیلی آنکھیں, براؤن سلکی لش بال جو پونی میں قید تھے, ریڈ اسٹائلش ٹاپ, بلیک جینز, ناک میں نوزنگ, کانوں میں بے تحاشا ایئر رنگز اور مہارت سے کیا گیا میک اپ. وہ ضرور جینا تھی, مگر یہ ہے کون؟ سبی میری جان, فون کیوں نہیں اٹھا رہی تھی؟ وہ تو بے تکلفی سے کہتے ہوئے بیٹھی ہوئی سبینہ کے گلے ملی. سبینہ تو ایک دم شاک رہ گئی. یہ کون تھی بھائی؟ اس سے پہلے کچھ کہتی وہ اس کے کانوں میں بولی, پلیز ایسے ہی جاری رکھو, مجھے سکورا نے بھیجا ہے. کزان؟ کزان نے اسے کیوں بھیجا؟ اے لڑکی کون ہے؟ کزان اسے جانتا ہے. کیا یہ کزان کی دوست ہے؟ ایک عجیب سا حسرت کا احساس اسے اپنے اندر محسوس ہوا. اس سے الگ ہوئی تو سبینہ چاہ کر بھی نہ بول سکی. او میری جان, ابھی تک اپ سیٹ ہو؟ خالہ مسکرا کر جانے لگی تو ایک دم رکی. کس بات پر اپ سیٹ ہے سبو, کیا ہوا؟ نہیں خالہ ایسی بات نہیں ہے, سبینہ تیزی سے بولی. بس آنٹی ایک بات چھپائی اس سے, وہ بتائی, اب جا کر تو ناراض ہے. دوستوں کے راز ہوتے ہیں. وہ چمکتی آنکھوں سے آنکھیں مٹکاتے ہوئے شرارت سے بولی. وہ ایک دم غور کر رہی تھی جب اس کے رنگ والے فگر پر ٹیٹو سے کسی کا نام لکھا ہوا تھا, ہاک. بڑے خوبصورت انداز میں لکھا تھا, ہاک. کیا یہ ہاک سر کی کچھ لگتی ہے؟ اوہ اچھا, تم دونوں کے لیے کچھ لے آؤں؟ نہیں آنٹی. اٹھو محترمہ, گاڑی میں بیٹھیں گے, وہاں سے ڈرائیو تھرو سے آئس کریم کھائیں گے, اس کے بعد میں تمہیں چھوڑ دوں گی. جلدی اٹھو. اس کے 20 منٹ بعد سبینہ احمد عام سی سفید ٹی شرٹ جس کے شولڈر پر سفید اور لال گلاب کا پرنٹ ڈیزائن بنا ہوا تھا, گرین ایزی پینٹ اور گرین لوز سویٹر پہنے, وہ اپنے ڈچ بیڈ سے کھلے ویوی بالوں کو ہاتھ مارتی عام سے اولیے میں تھی. میک اپ کے نام پر اس نے جینا کے کہنے پر کاجل لگایا. وہ بہت زبردستی کہہ رہی تھی کہ ضروری ہے. اب وہ گاڑی میں تھے تو چپسی سبینہ کو بولنا پڑا. آپ کون ہیں؟ نسیان کشکائی مزے سے ڈرائیو کرتی جینا بولی. ارے میں تمہاری دوست ہوں, میری خالہ بیاہ نہیں ہے. آپ کو کزان نے کیوں بھیجا ہے؟ ہافو صحیح کہہ رہا تھا, تم اس کے علاوہ کسی کے ساتھ فری نہیں ہوتی. ہائے, لیکن مجھے تم بہت اچھی لگتی ہو, تو میں تمہیں اپنا دوست بناؤں گی. خیر تعارف کروا دیتی ہوں, میں جینا کالر ہوں, میٹلی سے بلانگ کرتی ہوں. اگر ساری زندگی میں نے لندن میں گزاری, ابھی یہاں شفٹ ہوئے 2 سال ہو گئے, اور میں بی بی گینگ کے سب سے خطرناک ممبر کی گرل ہوں. تو آپ ہاکسر کی گرل فرینڈ ہیں؟ بالکل.
तुम्हारे घर वालों के लिए इस वक्त कजान जेल में है, सो वो आ नहीं सकता। दूसरा बकौल उसके तुम्हारी फैमिली तुम्हें बाहर नहीं जाने दे सकती। आई मीन ऐसा क्यों? तुम तो आप 19 साल की हो गई हो, लीगल हो, कुछ भी कर सकती हो। मैं अभी 19 की नहीं हुई, आहिस्तगी से बोली। ओहो, तो 18 की? अजीब लगता है वैसे ये देसी सिस्टम। खैर अब तो ले आई हूं, बहुत मजा आएगा। अगर ऐसे स्नैक आउट करने हो तो मुझे कॉल कर लिया करो, तुम्हारी भरपूर मदद करूंगी। वैसे तुम्हारी आंखें बहुत प्यारी हैं। तुम्हें पियर्सिंग का शौक नहीं? पता नहीं, लेकिन मुझे इतने ज्यादा पसंद नहीं। उसने जीना के कान के गिर्द इतने इयररिंग्स की तरफ इशारा किया। जीना हंस पड़ी। मुझे तो पसंद है, लेकिन इतने पागलों की तरह नहीं जो लोग अपने आईब्रो के ऊपर, जबान के, नाक के बीच, और भाई पता नहीं कहाँ कहाँ। अब सबीना मुस्कुराए। लेकिन तुम नोजिंग लगाओ, तुम्हें बहुत सूट करेगी। बस अब तुम मेरे अंडर आ गई हो, अब कोई परेशानी की बात नहीं। वो सामने एक क्लब के सामने गाड़ी रोकती है। क्लब का बोर्ड न्यून लाइट से दमक रहा था। बिल्डिंग्स बैंक्स के नाम से और उसके साथ मोटरसाइकिल बनी थी, तो ये है उस गैंग का क्लब। उसे अजीब लगा। आओ, उतरी तो सबीना को भी उतरना पड़ा। वो इर्द गिर्द देखने लगी। सामने एंट्रेंस के सामने उसे जोश नजर आया, स्मोक करते हुए। उसे पहचान गई। वो मुझशमा के निकाह पर आया था। ये और ग्रिल तो बड़ा बेतुका ही बोले जा रहे थे। अरे कहाँ रुक गई? आओ। जीना आगे बढ़ने लगी जब उसने सबीना को खींचा। वो इस तरफ लेकर आई। ओ, तो आज नए नए लोग आए हैं क्लब में, जोश शरारत से बोला। सबीना खामोश रही। हाँ तो अब तो आया करेगी। अमूर कहाँ है? देख रहा होगा किसी लड़की को। वो आंखें घुमाते हुए बोला। मैंने ये हील तुम्हारे मुंह पर घुसानी है। हॉक मेरे अलावा किसी को नहीं देखते। आओ सभी। लेकिन ये तो रॉकी है, बल्कि नहीं, एनाकोंडा। तुम्हारे इतने नाम है, तुम हो क्या? एना। उसने देखा। स्नैक हैरत भरी मुस्कुराहट से उस तरफ आया। सिगरेट को फेंक कर वो उसके सामने आया। ब्लू टी शर्ट, ब्लैक जैकेट और ब्लैक पैंट में हैंडसम लग रहा था। कैसा लगा अपने हाथों का बनाया तोहफा? इससे पहले सबीना कुछ कहती, जीना सबीना का हाथ छोड़कर हल्की सी पुरजोश चीख मारती स्नैक को हटाकर भागी। अमूर? उसने देखा लंबा चौड़ा हॉक जो इस वक्त डार्क ग्रे शर्ट और ब्लैक पैंट पहने भागती जीना को उठा चुका था। बेबी। उसने छोटी और पतली सी जीना को घुमाकर उसे प्यार किया। सबीना ने गाहें घुमाया, उस स्नैक को देखा। तुम्हें यहाँ सकोरा ने इनवाइट किया है? वो बोला। वो जाहिर वो ही करेगा। उसकी हार्ली की पार्टी है तो उसकी दोस्त नहीं आएगी। वैसे तिशो डैंग क्यों नहीं आई? कंजूस ने हर एक मेंबर का एक फर्द ही बुलाया है। एक और लंबा चौड़ा बाइकर आया जो इस तरफ, जो कि यकीनन गिरिल था। मुझशमा अपने म्याह में गुम होगी। ऐसा बड़ा कोई रोबोट किस्म का आदमी है, गुजारा हो जाएगा उसका डाइन के साथ। मुस्कुराता भी ऐसा है जैसे मशीन अटक गई हो और समझ ना आ रही हो कि मुस्कुराना बंद कर दूं या खुलकर मुस्कुराऊं। जी नहीं, उनकी मुस्कुराहट अच्छी है। सबीना एकदम मुझशमा से जुड़े रिश्ते के खिलाफ बात नहीं सुन सकती थी। इतने हैंडसम और अच्छे हैं सैफ भाई, और इन सबको देखो, घोड़े। खैर मैं तो स्नैक हुआ है ना, घोड़े जैसी शक्ल तो उनकी है, खासकर उस ग्रिल की। घोड़ा सबसे खूबसूरत और मगरूर जानवर होता है, और स्नैक तो खैर वो तो अपने बच्चों तक को भी खा जाता है। दिन में तो स्नैक अपने, ओ खुदा के लिए मुंह बंद रखो, सारा दिन की खबरें नहीं चाहिए होती हमें। जोश मुंह बनाकर बोला। कह कौन रहा है? खुद हर वक्त। रॉकी। सबीना ने देखा तो एकदम उसकी आंखें चमक उठी। जाइंट होठों से लगाया अपने दोपहर के हुलिया में मगर फ्रेश सा कजान सा कोरा इस तरफ आया। स्नैक का मीटर घूम गया। वो बात कर रहा था एना से, सब घुसकर आ गए। इधर क्या खड़े हो? आओ ना अंदर। आओ रॉकी, अंदर ही तो है। अब क्या बैक स्टेज चले जाएं? स्नैक चल कर बोला, लेकिन फिर सोच कर मुड़ा। आओ एना, तुम क्लब में पहली बार आई हो, तुम्हें दिखाओ। स्नैक तो उसका हाथ पकड़ चुका था। कजान जो मुड़ने लगा एकदम रुक गया। सबीना ने हाथ हटाना चाहा, लेकिन स्नैक ने गिरफ्त मजबूत कर दी। आओ भाई, इसके बाद तो मैं रिफ्रेशमेंट दूंगा, नो अल्कोहल। कजान अकड़े लहजे में कहता वहां से चला गया। सबरीना उलझ गई। वो अपना हाथ छुड़वाने लगी। अब स्नैक ने उसे छोड़ दिया। प्लीज आइंदा मेरा हाथ बगैर इजाजत के मत पकड़िएगा, और नागावारी से बोली। स्नैक शरारत से मुस्कुराया। ठीक है, अब इजाजत लूं
क्या आपका हاتھ पकड़ सकता हूँ? और मैंने वो फूल नहीं बनाए थे, जी की मेहनत थी जिसे मुझे आपकी वजह से फेंकना पड़ा। अब तो स्नेक का मुंह बन गया, लेकिन उसने बुरा नहीं बनाया, जानता था। लेकिन 1 मिनट, क्या तुमने फूल फेंके? क्या तुमने? तो इसमें हैरत की क्या बात है? फिर एकदम उसे एहसास हुआ, उसने फूल फेंके। ओ गॉड, स्नेक की वजह से इतने प्यारे, इतने मासूम फूल। उसे कुछ हुआ, ये क्या कर दिया? उन फूलों का क्या कसूर था? हाँ, तुम बाकी फ्लावर गर्ल हो ना? स्नेक अब शरारत से उसके तासुरा देख रहा था। इस वक्त ब्लैक फौरन आ गया, एकदम सबीना को देखकर हैरत ज़दा रह गया। अरे रॉकी गर्ल, तुम? सबीना एकदम नर्वस हो गई। रॉकी नहीं, एनाकोंडा। तुम भी इस हाफू लड़के का लफ्ज पकड़ बैठे? जब यही बुलाता है अपने रिश्तेदार को तो यही नाम होगा। कैसी हो तुम? ठीक हो ना आप? ठीक क्यों? तुम्हें कैसे पता चला? एना, तुम्हें कुछ हुआ था? स्नैक अब तेजी से बोला। मैं जरा कजान से बात कर रहा हूं। वो उनके बीच में मजीद नहीं घुड़ी हो सकती थी, तो तेजी से कजान के पास गई। उसे सबसे अजीब से घबराहट और उलझन हो रही थी। सिर्फ कजान वो वाहिद शख्स था जिसके साथ वो पुरसकून होती थी। उसने देखा कजान कश लेकर जॉइंट खत्म करता किसी से कुछ कह रहा था। वो सर हिलाकर जाने लगा तो उसने देखा कोई उसके साथ खड़ा है। आओ बैठो। वो पहले सबीना को देखता रहा, फिर उसे स्टूल की तरफ बैठने का इशारा किया। तुम हार्ली की पार्टी देखते हो? हाँ, अपनी नहीं रखता, हार्ली की जरूर रखता हूँ, लेकिन गुब्बारे और केक तो कहीं नजर नहीं आ रहे। सबीना मुस्कुराते हुए बोली, बच्चा थोड़ी है हार्ली। कितने साल की हो गई है हार्ली? 5 साल। लो, 5 साल में इंसान बड़ा हो जाता है भला? बस मेरी हार्ली जल्दी बड़ी हो जाती है। एकदम बारटेंडर सामने बड़ी प्लेट लेकर आया। बर्गर और चिप्स के साथ इतना बड़ा बियर के ग्लास में मैंगो शेक डाले लेकर आया। ये सब क्या है? तुम्हारे लिए, बेफिक्र हो जाओ। तुम्हारी तरह मैं भी हलाल गोश्त खाता हूँ, खाओ। लेकिन ये इतना बड़ा बर्गर मैं खाकर आई हूँ कजान। खामोश, तुमने दोपहर में भी कुछ नहीं खाया और रात को भी। जानता हूँ, नहीं खाया तो खाओ। तुम्हें मुझसे ने बताया है? नहीं, मैं जानता हूँ जब तुम परेशान होती हो तो नहीं खाती। अब खाओ, मेरी तरफ से ट्रीट समझो। वो पूरे दांतों समेत मुस्कुराया। ये क्लब हॉक्सर का है, तो ये उनकी तरफ से मुफ्त में तुम मुझे ट्रीट दे रहे होगे। वैसे ये क्लब में इतने कम लोग क्यों हैं? आएंगे, मगर बेफिक्र हो जाओ, तूफान बदतमीजी नहीं होगी तुम्हारी वजह से। सब बिल्कुल सुकून से होगा। मैं सरप्राइज बिल्कुल नहीं हूँ, कुछ ना कुछ तो जरूर होगा। और फ्राइज उठाकर खाते हुए बोली। कजान उसे जाता देख रहा था। कितनी मासूम थी है, कितनी भोली। जितनी भी मजबूत खुद को जाहिर करती हूँ, चिड़िया जैसा दिल था रॉकी का। सबीना ने कजान की खामोशी महसूस की तो मुड़कर उसे देखने लगी। वो उसकी बजाय कहीं और देख रहा था। सबीना ने देखा जीना हॉक की गोद में बैठी हुई थी और शरारत से उसकी दाढ़ी खींच रही थी। जीना वैसे डीशा की मम्मी नहीं लगती? वो डीशा की माँ है भी नहीं। कजान ने उसकी बात पर उसकी तरफ देखकर कहा, जब शेक का सिप ले रही थी। ओह सॉरी, याद आया, हॉक सर ने जिक्र किया था उनकी मिसेस से डाइवोर्स हो गई। मैं भी ना। तो जीना उनकी गर्लफ्रेंड है? ऐसा कोई मैच नहीं है उन दोनों का। कहाँ हॉक और कहाँ ये इटालियन ब्यूटी। बस ऐसे अजीब हादसे होते रहते हैं। और ठंडी आ भर कर बोला। सबीना कोई जूस हलक में फंसा। प्यारा तो है उनका कपल, इसमें हादसे वाली क्या बात है? क्या हॉक सर जीना से मोहब्बत करते हैं? करता होगा, मगर मुझे तो लगता है इसे वक्त ही लगाओ है। जाहिर है वो यंग और प्यारी है। डरीना भी कम खूबसूरत नहीं थी, मगर देखो अलग हो गए। तुम नहीं थी तो देखती, जीना का भी रिकॉर्ड तोड़ती थी डरीना। हॉक भी निगाहें हटा नहीं पाता था, मगर अब देख लो। सबीना दोबारा मुड़कर देखने लगी। हॉक ने साइड पर पड़ी एक कैप जीना को पहनाई और उसका मुंह छुपा दिया और उसकी कमर के गिर्द जोर से बाजू लपेटकर उसे तकरीबन सीने में छुपा लिया। फिर इस तरफ घूरने लगा और मुंह हिलाकर कुछ कहा, जहां पे जोश शरारत से उसे तंग कर रहा था। शायद, मगर मुझे लगता है वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत नहीं करते थे, या फिर हॉक्सर डरीना से नहीं करते होंगे। मगर जीना, मुझे लगता है वो उससे प्यार करते हैं और हॉक्सर की जिंदगी में आने वाली आखिरी लड़की होगी। कजान जो नई जॉइंट निकालकर उसे सिलगाने लगा था एकदम रुका। सबीना की बात पर नहीं ठहरा था, जितने उसकी लहजे की मजबूती से, जैसे वो मोहब्बत और इसकी गहराई से अच्छी तरह वाकिफ हो।
اس نے سبرینا کو دیکھا جو اب برگر کے بائٹ لے رہی تھی۔ خزان نے اس کی گرے پلکیں دیکھی جنہوں نے اس کی کاجل سے بھری آنکھوں کو چھپا لیا تھا۔ اسے گھبراہٹ ہوئی، وہ مڑ کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ یہ اسنیک کہاں ہے؟ دیکھا تو وہ فون پر لگا ہوا تھا، شاید ضروری ورنہ بھی پیچھے آیا ہوتا۔ سبرینا کے بیئر کی بوتل کے سپ لیتا وہ ماتھے پہ بل لیے تیزی سے کچھ کہہ رہا تھا۔ خزان اب چونکا، اسنیک سے راکی کے معاملے میں الجھن اپنی جگہ، مگر تھا تو وہ اس کا دوست۔ جتنی اسنیک اور خزان کی بنتی تھی اتنی باقی ممبرز کی گہری بانڈنگ نہیں تھی۔ تم نے اختلاف نہیں کیا؟ سبرینا کی بات پر خزان اب اس کی طرف متوجہ ہوا۔ کس بارے میں؟ خزان نے ناسمجھی سے کہتے ہوئے جوائنٹ انگلی پر گھمایا۔ محبت کے بارے میں؟ ہاں کرتا ہوگا، مگر چند سالوں کے لیے، یا پھر ہر خوبصورت لڑکی کے ساتھ اسے محبت ہوگی۔ ویسے ڈرینا کو بھی نہیں بھولا وہ ابھی تک۔ سبرینا اب رک گئی۔ خزان، یہ محبت نہیں ہوتی۔ محبت کی مثال اس طرح دے کر اس کی توہین مت کریں۔ اچھا، محبت، عشق تمہارے مطابق کیا ہے راکی؟ سبرینا ایک دم حیرت سے آنکھیں پھیلائے بائٹ لیتے منہ پر ہاتھ رکھ کر بولی۔ تھلک میں جب اس نے برگر اتارا تو بولی، میں بتاؤں؟ ہاں، مجھے لگتا ہے تم اچھی طرح واقف ہو محبت، عشق کے بارے میں۔ اس نے جوائنٹ ہونٹوں میں دبا کر لائٹر اٹھایا اور اسے جلایا۔ سبرینا پر سوچ نظروں سے پلیٹ کو گھور رہی تھی، پھر سر اٹھا کر دیکھا۔ خزان نہ جانے کیوں اس کی آنکھوں کو دیکھ کر فریز ہو گیا، جیسے وہ اپنا عکس راکی کی آنکھوں میں محسوس کر رہا تھا، جیسے آنکھوں سے سیدھا اس کی روح اور دل دکھائی دے رہا تھا۔ خزان نے اپنا جوائنٹ دیکھا، اس سے یہ خود کو نارمل کرتا تھا، مگر اب یہ کیا عجیب سا نشہ طاری کر رہا تھا جسے وہ خود کو قابو میں محسوس نہیں کر رہا تھا۔ سبرینا محبت اور عشق پر خزان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا نام لینا چاہتی تھی۔ ہاں، محبت، عشق۔ خزان ساکورا ہے وہ ہافو لڑکا جس کے اندر گہرے راز چھپے ہیں۔ اس کا مسکرانا، اس کا ہنسنا اسے جینے کی وجہ دیتا ہے، اور اس کا تکلیف میں مبتلا ہونا ایک الگ دنیا ہے۔ محبت، وہ ٹھہر کر اسٹرو شیک میں گھماتے ہوئے بولی، دل، دماغ اور روح جیسے آپ کا نہیں رہتا، ان کا ہو جاتا ہے۔ وہ جیسا سوچتے ہیں، جیسا محسوس کرتے ہیں، وہ جس طرح رد عمل دکھاتے ہیں، اس سے آپ کی شخصیت اثر انداز ہوتی ہے۔ انداز منفی اور مثبت ہو سکتا ہے۔ اس نے دیکھا خزان خاموش تھا، وہ جوائنٹ کی کش لیتا کسی اور دنیا میں گم تھا۔ سبرینا چپ ہو گئی۔ اس نے دیکھا، اس نے ہاتھ بڑھا کر انگلی خزان کے بازو پر ٹھوک کر اسے متوجہ کیا۔ خزان ایک دم چونکا۔ ہاں کچھ نہیں، آپ زون آؤٹ ہو گئے۔ ایسے آپ کے مطابق محبت کیا ہے خزان؟ محبت کے لفظ پر ایک دم آنکھوں کے سامنے اوکاسان کا چہرہ آیا تو عجیب سی اداسی اس کے دل میں محسوس ہوئی۔ سر جھٹک کر بولا، محبت، عشق، یہ سب بیکار ہے، بلکہ بیکار بھی نہیں، بکواس۔ وہ اس کو نشے کو اپنے اندر لیتا جوائنٹ سے دھواں چھوڑتے ہوئے بولا۔ سبرینا اسے دیکھتے ہوئے بولی، صحیح کہا ساکار خزان سکورا، خالی محبت بیکار ہے، بلکہ کچھ بھی نہیں ہے۔ محبت تو وہ ہے جو اذیت سے بھرے دل کو آسودگی پہنچائے۔ یہ محض اظہار نہیں، مرض علاج ہے۔ خزان نے جوائنٹ کو بجا کر اسے دیکھا۔ اس نے کافی حد تک کھا لیا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے کر کے اٹھا۔ آؤ پارٹی کا پہلا فن شروع کرتے ہیں۔ سبرینا نے ارد گرد دیکھ کر پھر بنا کچھ سوچے سمجھے خزان کے ہاتھوں میں ہاتھ رکھ کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم سے کلائنٹ نے بدتمیزی کی، مجھے بہت افسوس ہوا، آئندہ میں تمہیں نہیں بھیجوں گی، مجھے معاف کر دو۔ سبرینا جو اوپر اس کے ساتھ چھت پر موجود نئے پھولوں کو لانے کی تیاری کر رہی تھی، جب کافی کا کپ لاتی جیجی اسے کپ دیتے ہوئے بولی۔ سبرینا گلوز پہنے، سیٹ کا پیکٹ اٹھائے، مٹی کو اچھی طرح ڈگ کرنے کے بعد اسی میں ڈالنے لگے جب اس کی بات پر گہرا سانس لیا۔ رات کو خزان کی حرکت اور اب جیجی کی شرمندگی، آخر وہ بھول کر آگے کیوں نہیں بڑھ جاتے؟ کوئی بات نہیں جیجی، سب کے برے دن بھی ہوتے ہیں، کسی نہ کسی کے برے دن میں کوئی نہ کوئی تو لازمی شکار ہوتا ہے نا۔ میں ہو گئی، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ویسے بھی پے بیک کروانے والے بہت لوگ تھے۔ وہ آخری لفظ تلخی سے بولی۔ یہ کون سی لاجک ہوئی بھلا؟
ہم نے کیا بگاڑا؟ ایک تو آرڈر کرواؤ، اتنی محنت سے بناؤ، اس کے بعد خود چل کے ڈیلیور کرو، اس کے بعد نہ موڈ ہو تو منہ پہ مار کر بدتمیزی کرو۔ کرنا ہی چاہیے، اصولاً تو پولیس کو کمپلین کرنی چاہیے، مگر بلیک صاحب نے علاج کیا، اس سے میرے دل کو ٹھنڈک مل گئی۔ ایک بار پھر سے میں شرمندہ ہوں۔ کہیں لنچ کرنے چلیں؟ بریک میں میری طرف سے کمپنسیشن ہے۔ سبرینا کافی کا سپ لے کر ہنس پڑی۔ گرے ڈریس شرٹ، بلیک پینٹ اور سر پر گرے اسکارف باندھے وہ ہلکی سی لوپ ایئرنگ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ یار میں اتنی نازک بھی نہیں ہوں، اب بس بھی کر دو، بھول جاؤ، ایک تو دل میں ہی بات رکھ لیتے ہیں سارے۔ اچھا تم مجھ سے دیکھو، میں نیچے جاؤں، کوئی کسٹمر نہ آ جائے، مگر ہم جا رہے ہیں۔ سبرینا نے بس گہرا سانس لیا۔ وہ اس وقت اپنے کام میں مصروف تھی جب کوئی بڑی تیزی سے لمبے لمبے ڈاک بڑھتا اسے تقریباً بازو کھینچ کر اٹھایا۔ سبرینا کے دل سے ٹرول چھوٹا، سبرینا کے ہاتھ سے ٹرول چھوٹا۔ سبرینا ایک دم حیرت سے کزان کو دیکھنے لگی جو بلیک پینٹ اور وائٹ شرٹ میں سلیو فولڈ کیے اسے غصے سے دیکھ رہا تھا۔ نمبر کیوں بن جا رہا ہے تمہارا؟ نیچے پڑا ہوگا۔ نیچے؟ اور آج کے دن ایسا کیا ہوا کہ اوپر ہی بیٹھی ہو؟ کوئی خاص بات؟ میں وہ پھول کو اگانے کی تیاری کر رہی تھی، آج جی جی نے نیچے دیکھنا تھا، وہ دیکھ رہی تھی تو کزان کو جس کا عجیب رویہ تھا، اوپر سے اس کا بازو ابھی تک اس کی گرفت میں تھا۔ اوکے، مگر آج تم جلدی نکل گئی تاکہ میرے سے سامنا بھی نہ ہو۔ مجھے نظر انداز کیوں کر رہی ہو راکی؟ اور سبرینا نے اپنا بازو نکالا۔ میں کب کر رہی ہوں نظر انداز؟ وہ مڑ کر جھک کر ٹرول اٹھانے لگی۔ جب کزان نے پھر اس کے کندھے کو پکڑا۔ مجھے بتاؤ کیا غلط کیا ہے میں نے؟ اور تم نے اپنی کھڑکی کو بھی لاک لگا کر اس پہ پردے گرائے ہوئے تھے، اوپر سے دروازے کی چابی بھی اپنے پاس رکھی، حالانکہ میں اندر داخل ہو سکتا تھا مگر تمہاری باؤنڈری کراس نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مجھے بتاؤ ایسا کیا تھا اس ڈیر میں جس سے تم مجھے نظر انداز کر رہی ہو؟ سبرینا نے بنا کچھ دیکھے بنا کچھ کہے دوبارہ کام کی طرف مصروف ہونے لگی تو کزان نے اسے کھینچ کر نیچے کی طرف لے کر جانے لگا۔ سبرینا شاک رہ گئی۔ کزان میری بات سنو۔ کزان کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ اپنا ہاتھ چھڑوا رہی تھی لیکن کزان نے تو ایسے گرفت مضبوط کی جیسے اب سبرینا کو اس کے ہاتھ کاٹنے پڑیں گے، تب بھی اس کے ہاتھ نہیں چھوٹیں گے۔ دروازہ کھول کر وہ شاپ میں آئے تو جی جی جو ڈیلیوری بوائے سے بات کر رہی تھی ایک دم سنجیدہ کزان اس کو کھینچتے ہوئے راکی کو دیکھ کر وہ ٹھہرے بغیر نہ رو سکی۔ کوئی مسئلہ ہے؟ کزان رک کر اسے دیکھنے لگا۔ 15 منٹ کی بریک مل سکتی ہے؟ وہ گھمگیر لہجے میں جی جی سے بولا۔ سبرینا کزان سے ہاتھ چھڑوا کر غصے سے کچھ کہنا چاہتی تھی مگر کزان کا کوئی بھروسہ نہیں تھا۔ سین کریٹ کرنے کا تو بادشاہ تھا۔ جی جی نے سبرینا کو دیکھا، پھر سر ہلا کر بولی ہاں کیوں نہیں۔ اسی وقت کزان اس کو لے کر تیزی سے باہر نکلا۔ کزان تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ نہیں کر رہے اگنور، پلیز میری بات سنو، میں بس تمہارے ٹینٹرمز کو نظر انداز کر رہی ہوں، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ کبھی نہ کبھی کسی کی بس ہو جاتی ہے۔ کزان رک کر اسے دیکھنے لگا۔ تمہاری مجھ سے اور میری حرکتوں سے بس؟ کیا مذاق ہے؟ جو مجھے اس دنیا میں بڑے تحمل سے برداشت کرتا ہے وہ تم ہو، تمہاری مجھ سے بس ہو ہی نہیں سکتی۔ مجھے سیدھا کرنے کے لیے سبرینا احمد آپ ماؤنٹ ایوریسٹ کی چوٹی تک بھی چڑھ سکتی ہے۔ بات کچھ غلط نہیں کہی تھی اس نے۔ کزان بلیک نے اسے بری طرح پیٹا تھا۔ ٹھیک ہے نا، ہو گیا اب، اتنا اسے بیچارے کا تماشا لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ کسی نہ کسی کا برا دن ہوتا ہے، وہ شاید ہارٹ بروکن ہو، ان کا اپنی وائف سے جھگڑا ہو گیا ہو، اس لیے نہیں چاہتے ہوں گے بھاڑ میں جائے نا۔ جب میں کوئی شور نہیں مچا رہی تو سارے محلہ کیوں خواہ اکٹھا ہو رہا ہے تماشا دیکھنے کو؟ مجھے نہیں پسند ایسے ڈیئر جس میں کسی کی توہین ہو۔ کزان نے ایک دم چلتے ہوئے اسے سامنے دیوار کے ساتھ لگایا۔ وہ ان کی گلی کے ساتھ ایک چھوٹی سی گلی میں تھے جہاں سے باہر مین روڈ آ جاتی ہے۔ میری بات سنو، تمہاری اس نے انسلٹ کی تھی راکی، انسلٹ کا مطلب بھی سمجھتی ہو؟ وہ کوئی حق نہیں رکھتا تھا کہ وہ تم سے بدتمیزی کرے، چاہے اس کی بیوی سے جھگڑا ہوتا یا اسے چیٹ کر کے چلے جاتی یا پھر اس کا رویہ کہیں بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ اسٹاپ دس بلش۔ وہ رہی بلیک کی بدلی لینے کی بات تو کوئی تمہارے لیے لڑے جھگڑے، تم اپنے لیے خود کیوں نہیں اسٹینڈ لیتی؟ تم سب کو ان کی اوقات کیوں نہیں یاد دلاتی؟ بزدل نہیں ہو تم، 21ویں صدی کی لڑکی ہو۔
किसी को दूसरा मौका मत दो रॉकी, वरना एक बार उनके उठते हुए हाथ और उनकी काली जबान को ना रोका तो वही जबान और हाथ तुम्हारी जान ले लेंगे। और कोई कितना सर टकरा ले, अपना सब कुछ गवा दे, तुम्हें बचा नहीं सकेगा। वो किसी और ट्रांस में भूला जा रहा था, वरना वो इतना जुनूनी ऐसे नहीं होता था। अपना बदला खुद लो, अपने लिए आवाज खुद उठाओ, किसी को दूसरा मौका मत दो। इस वक्त जो हुआ, कजान सकोरा साहब उस क्लब के दरमियाने जहां डांस फ्लोर था वहां लाए। सबीना को लगा जरूर हार्ली का केक आएगा। सभी उस तरफ आ रहे थे। पूरे क्लब में बजता म्यूजिक से एक माहौल बना हुआ था। उसके बाद उस तरफ कपड़ा गिराए एक 5 फुट 8 इंच की ट्रॉली को घसीट कर लाया गया। सबीना ने देखा, इतना बड़ा केक कौन खाएगा? हॉर्ली की सालगिरह है या शादी? उसने देखा स्नैक यहाँ मौजूद नहीं था। चलो अच्छा है, वरना जरूर उसके पीछे आता। उसके बाद उसने देखा एकदम कपड़ा हिल रहा था। वो चौंकी, खजान और उसके जरा फासले पर लाकर रोका। वो खजान का हाथ छोड़ चुकी थी और जरा हल्का सा पीछे हुई। एकदम वो पीछे से टकराई, मुड़कर देखा तो गहरा सांस लिया। स्नैक मुस्कुराकर चमकती आंखों से देख रहा था। किसी को मैंने इतने क्यूट अंदाज में बर्गर खाते हुए नहीं देखा, जैसे छोटे छोटे चूहे नहीं खाते वैसे खाती हूँ। ये तारीफ थी या मजाक? आप क्या हर खाते हुए बंदे पर गौर करते हैं कि वो कैसे खा रहा है कैसे नहीं? नहीं, मैं तो तुम्हें सिर्फ गौर से देखता हूँ। चलो जी, जो कि कानूनी जुर्म है। आप किसी को घूर कर उसे परेशान नहीं कर सकते। ऐसा जुर्म तो मैं बार बार करूंगा, चाहे इसके लिए जेल तो क्या, मुझे जहन्नुम में भी क्यों ना जाना पड़े। इससे पहले कुछ कहती एकदम सबके हूँ ऊंची आवाज करने पर सबीना ने उस तरफ देखा तो उसका मुंह खुल गया। ये क्या था? ये क्या खजान, ये क्या है? सबीना तेजी से बोली। उसने उस आदमी को उस गत्ते के पीछे बांधा हुआ था और उसका मुंह बड़े से सुराख से बाहर आया हुआ था। ये वही बंदा था जिसने सबीना से बदतमीजी की थी और ब्लैक ने उसे पीटा था। तो ठीक ना, अब ये यहाँ क्यों था? ये गेम है रॉकी, कभी देखी नहीं है। पाए उठाकर मुंह पर मारना, निशाने पे मारोगी तो जीत जाओगी। प्लीज इधर पाए की ट्रे लाना। उसने सामने एक आदमी को इशारा किया जो अब ट्रे जिसमें 3 पाई मौजूद थे, वो भी बड़े बड़े साइज में। वो उन दोनों के सामने लाया। सबीना का सर चकरा गया। वो समझ गए, मैं जा रही हूँ। यह बहुत गंदा मजाक है खजान। आई डेयर यू रॉकी, तुम इसके मुंह पर पाई के साथ तुम्हें जो चीज मिलेगी तुम फेंकोगी। खजान ने उससे पकड़कर रोका। सबीना ने उससे और उधर बेबस से बंधे हुए शख्स को देखा जो अपना गुस्सा निकालकर अब पछता रहा था। ठीक है, मार पीट लिया, काफी है, अब तमाशा लगाना नहीं। कोई डर नहीं। जहां मेरे जरिए से किसी को नुकसान पहुंचे, इस डेयर को मैं हरगिज कबूल नहीं करूंगी। अपना हाथ गुस्से से छुड़वाकर जाने लगी कि खजान फिर उसके सामने आया। रॉकी, मैंने तुम्हें डेयर दिया है, खजान तेजी से बोला। स्नैक किस तरफ आया। ऐसा क्या किया सकुरा जो तुमने ऐना से ये करने को कह रहे हो? ब्लैक ने भी पूछा कि वो ठीक है ना, क्या हुआ है, कौन है ये? कोई भी नहीं। खजान, इसे छोड़ो और मैं जा रही हूँ। तुम डेयर पूरा किए बगैर यहां से नहीं जा सकती। सबीना ने अपने बैग, जेब, वॉलेट निकाला और खजान को पकड़ा दिया। लो मेरा जुर्माना और मेरी जान छोड़ो। ऐना, सकुरा, क्या किया तुमने? वो दांत पीसते हुए खजान से पूछने लगा। खजान रॉकी का वॉलेट को जोर से थामा और मुड़कर जाते हुए सबीना को देखने लगा, जिसने को भी रोक चुकी थी। इसका पीछा मत करो। इंसान को दूसरा मौका देना होता है खजान, ऐसे नहीं चलता। अगर ब्लैक ने उसे सबक ना सिखाया होता तो फिर तुम्हारी बात समझ में आती, मगर फिर भी मैं वायलेंट पर्सन नहीं हूं। मैं नहीं पसंद करती है मार कुटाई। कल को तुम किसी पर अपना गुस्सा निकालते हो और तुम्हारे साथ कोई ऐसा करे, प्लीज सुधर जाओ। खजान पीछे होकर अपने सर पर हाथ फेरने लगा। लब को काट कर वो अजीब उदास सा लग रहा था, जैसे उसे समझ नहीं आई कि वो कैसे समझाए सबरीना को। खजान, मुझे बताओ, बाद में तुमने उसके साथ क्या किया? अब सबीना बाजू सीने पर लपेटे उससे पूछ रही थी। खजान ने कंधे उचकाए। पता नहीं, मैं तो तुम्हारे पैसे उड़ाने में मसरूफ था। उसने अपनी पैंट की जेब से उसका छोटा सा वॉलेट निकाल कर दिया और उसे थमाया। सबीना ने पकड़कर वॉलेट को फिर खजान को देखा।
वो एकदम उसे छोड़े चल पड़ा था। सबीना उसके पीछे आई और अपना वॉलेट खोलने लगी तो देखा सारे के सारे पैसे उसमें मौजूद थे। एक क्या, खजान तो पैसे निकालने में देर नहीं करता था, तो क्यों छोड़ दिया? वो तेजी से उसके पीछे आई। खजान को उसने बाजू से पकड़कर रोका। खजान ने गहरा सांस लेकर उसे देखा। पैसे क्यों नहीं खर्च किए? अब तो जुर्माना था ना, हक से वसूल करते। जबरदस्ती के ठूसे हुए पैसे नहीं चाहिए। और तो और ये मिलियन पाउंड्स भी नहीं थे। तो ऐसे चुपचाप बात खत्म। उसे उकसा रही थी कि वो कुछ कर क्यों नहीं रहा, या फिर वो वाकई उसकी कुछ ना करने पर हैरान थी। खजान अब की बार मुस्कुराया। तुम क्या चाहते हो? कुछ करूं या फिर 1 मिनट? अब इस खेल में जुर्माने के बजाय सजा भी रखनी चाहिए। वो जेब में हाथ डाले उसे देख रहा था, जो माथे पर बल डाले उसे देख रही थी। तो मुझे ये डेयर देते हो, तुम मुझे जो डेयर देते हो वो किसी सजा से कम है? अब ऐसे तो ना कहो, बड़ा मजा तो आता है। खैर, जब तुम दूसरे मौके की बात कर रही हो तो मैं भी तुम्हें दूसरा डेयर देता हूँ। ये फोटो कमाल की नहीं है? चलो इसे सोशल मीडिया में डालो, और दिन में 3 मर्तबा डालनी है। उसने सबीना को अपने फोन से तस्वीर निकाल कर दिखाई। सबीना ने देखा, उसकी सोई हुई तस्वीर थी। अब किसी हीरोइन की तरह चमकते हुए लश्कारे मारते हुए किसी मासूम से बच्चे की तरह सोने का रूप तो हरगिज नहीं था, क्योंकि यह हकीकी दुनिया थी। मुंह खुला हुआ था, आंखों के नीचे हल्के बिखरे हुए फटे हुए बाल। इस खौफनाक खुलिये को देखकर सबीना तेजी से उस तरफ आए। ये कबली, मेरे कमरे में घुसे थे तुम? कजान, डिलीट करो इसे। वो तो इस फोन पर झपटना चाहती थी, मगर कजान शरारत से मुस्कुराता हुआ पीछे हुआ। बेहतरीन फोटो है रॉकी, चलो शाबाश, जल्दी डालना, सेंड कर रहा हूं। सबीना उसे जोर से बाजू पर मुक्का मारा। मैं तुम्हें जान से मार दूंगी कजान, फौरन डिलीट करो। कोई चांस नहीं है, ये मेरी फेवरेट तस्वीर है, इसे मैं वॉलपेपर पर लगाऊंगा। 1 मिनट, मैं इसे बिलबोर्ड पर लगाऊंगा। सबीना एकदम खौफजदा हो गई। इसके बाद जो उसे गुस्सा आया कि उसकी खूनख्वार अंदाज देखकर कजाम एकदम भागा। सबीना के हाथ में जो वॉलेट था वो उसके पीछे फेंका। मुझे मारो रॉकी तो तुम्हारा ऐड चला दूंगा। तुम जिंदा बचोगे तो ये हरकत करोगे? कजान, वो भाग रही थी, एकदम उसका पैर लड़खड़ाया। वो गिरने लगी कि एकदम स्नैक जो इस तरफ आ रहा था एकदम देखा और उसको गिरते हुए देखकर फुर्ती से भागकर उसे थाम लिया। ऐना, खजान मुड़कर देखने लगा तो एकदम हंसकर ठहर गया। रॉकी स्नैक के बाजुओं के गिर पहली बार खजान को लगा जैसे कोई उसकी हॉर्ली को उसे छीन रहा हो, उसको छू रहा हो। बस फर्क ये था, वो हॉर्ली नहीं, सामने सबीना थी। सबीना तेजी से अलग हुई। तुम हर जगह क्यों होते हो? अब मैं गिरने नहीं वाली थी जो तुमने मुझे पकड़ लिया। हाँ, तुम तो कलाबाजी मारने वाली थी और मैंने तुम्हारी परफॉर्मेंस रोक दी। स्नैक खुश्क लहजे में बोला। हाँ, मारने वाली थी, अब हटे। मगर कजान वहां से गायब हो गया था। ये कहाँ गया? अभी तो यही था। ओ कजान, वो जो स्कूल से वापस आया था, गले में मेडल डाले अपनी ओकासान को दिखाने, मगर जैसे ही उसने दरवाजा खोला एकदम रुक गया। चची अलमास ओकासान पर चीख रही थी। तुमने मेरे बर्तन तोड़े, ऊपर से मेरी बच्ची चिल्ला रही थी मदद के लिए, और तुम जानबूझकर उसे नजरअंदाज करती, अपनी दुनिया में गुम थी। एक तो हम तुम्हें और तुम्हारे बेटे को बर्दाश्त कर रहे हैं, वो भी नेकी करके, और तुम? चलो निकालो पैसे, जल्दी जल्दी निकालो। मेरे पास नहीं है, और मुझे समझ नहीं आ रही आप क्यों चिल्ला रही हैं। आप आहिस्ता बोले, मुझे समझने में प्रॉब्लम हो रही है। प्लीज आराम से बैठकर। अगर वह सुने नहीं, जोर से उसकी ओकासान को धक्का देते हुए बोली, कमीनी, मुझे आहिस्ता बोलने का कहती हो? चिल्लाऊंगी, जोर जोर से बोलो, मुझे रोक लोगी? वो कसान के बाल पकड़ चुकी थी। कसान दहलकर पीछे हुआ। ये बहरे होने का ड्रामा अम्मी जी और बाकी सब पर तुम अप्लाई कर सकती हो। अगर तुम 2 मिनट में वो पैसे ना लाए जो तुम्हें मिले हैं, तो तुम्हें वो तुम्हारे बेटे को घर से बेघर होने में देर नहीं लगाऊंगी। और देख लेना, बहुत ताल्लुकात हैं हमारे काउंसिल वालों से, कोई भी मदद नहीं करेगा तुम्हारी। सड़कों में भीख भी नहीं मांग सकोगी। अगर कैफ का फ्यूचर अजीज है तो जल्दी करो। जोर से काउंटर की तरफ इन्हें फेंका। उकासान,
कजान ने झुककर शीशे पर डाले हीरोइन को झुककर एक नाक दबाकर उसे जोर से अपने अंदर खींचता ऊपर किया। ओकासान की सुर्ख बेबस आंखें, उनके कांपते हाथ, खजान को कहना उसने कुछ नहीं देखा और ना सुना है, और फ्रीज हुए खजान को तेजी से कमरे में लेकर जाना और अपने सर पर पड़ी चोट की बिल्कुल परवाह न करना। उसके बाद तेजी से कुछ पैसे निकालना और फिर वहां से चली जाना। ऐसी क्यों थी ओकासान? इतने बेबस, इतनी मजबूर, जबकि यहाँ का कानून तो उनकी मदद कर सकता था, उनके लिए आवाज उठा सकते थे, वो यहाँ से जा सकते थे, काउंसिल उनको नया घर दे सकता था और खर्चा भी उठाने को तैयार था। फिर भी ओकासान चुप थी। क्यों? वो बोलती क्यों नहीं थी उन लोगों के आगे, और उसका मुंह भी क्यों बंद था? अपनी मोहब्बत की कसम क्यों दिया करती थी? वो इतना डर क्यों जाती थी? उनकी आंखें खौफजदा क्यों हो जाती थी? वो घबरा कर रोने क्यों लग जाती थी? ऐसा क्यों था? आखिर बाबा ओकासान को इतनी मुसीबत में छोड़कर चले गए। वो दोबारा पैकेट निकालकर उसमें शीशे में डालने लगा तो किसी ने उसकी कलाई पकड़ी। कजान ने देखा नहीं, लेकिन इस टैटू से भरे और चौड़े हाथ ये एक हाथी उसे रोकने की जुर्रत कर सकते थे। हॉक, ओकासान को मिस कर रहे हो? कजान ने अपनी सुर्ख निगाहें उठाई। हॉक उसे देख रहा था। उसकी नजरों में कजान के लिए तफक्कुर शामिल था। कजान उसके लिए छोटे भाइयों की तरह था और वो अपने भाई को ऐसी हालत में देखना नहीं चाहता था। जितना कजान को नॉर्मेलिटी की तरफ लाया है वो हॉक था। जितने कजान के सारे राज थे उससे हॉक और कुछ हद तक स्नैक और ब्लैक भी वाकिफ थे। थ्रिल और जोश तो बाद में गैंग में आए थे। कजान हॉक को देखता रहा, फिर हॉक चौंका। तुम्हारा इस तरफ ध्यान क्यों जाता है? नहीं लेकर गया, बल्कि मैं सोच उस तरफ ले गया जहां आलम हाउस ने मेरे ओकासान के साथ क्या सलूक किया था। ये सोच क्यों आई? या किसी चीज तुम्हें ट्रिगर किया? खजान एकदम सर झुका कर अपना सर थाम चुका था। सबरीना, स्नैक की बाहों में, स्नैक को उसे तहफ्फुज़ फराम करना, स्नैक का एकदम केयरिंग अंदाज। ये बात चीख चीख कर कह रहा था कि वो कमजोर है, वो सबरीना की इस काबिल नहीं है कि वो उसकी हिफाजत करे। उसमें वो मर्दाना मजबूती नहीं है कि वो ब्लैक और स्नैक की तरह अग्रेसिव होकर सबरीना को जमाने की हर सर्द गर्म से बचा कर रखे, उसके लिए लड़े, उसके लिए खुद आवाज उठाए। बल्कि कैसा अजीब आदमी है, डियर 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 दे देकर उसका दिल बहला रहा है, उसे खुद के लिए लड़ने के लिए उकसा रहा है। ऐसा लग रहा था वो सबीना को नहीं, ओकासान को झंझोड़ कर उठने को कह रहा था, जबकि खुद कुछ नहीं कर रहा था। ना ओकासान के लिए कुछ कर सका और ना रॉकी के लिए। गुस्से से उसने जोर से टेबल पर मुक्का मारा। तुम्हारी वहां सोच भी नहीं जानी चाहिए, इससे मजीद ट्रिगर होते और फिर आलम हाउस तुम्हारी हरकतों का निशाना बनते हैं। शुक्र करो उस घर को जलाकर उन समेत खत्म नहीं किया, मगर अब लग रहा है जैसे कर दूंगा। वो नफरत आमेज लहजे में बोला। वो मुंह पर जोर से हाथ मलते गहरी सांस ले रहा था। अब तुम उसे चाहकर भी नहीं जला सकते। खजान तलखी से हंसा। चैलेंज कर रहे हो मुझे? साकुरा को चैलेंज मत दिया करो, वो हर हद पार कर देता है। अब वहां कुड्डू है, हॉक आहिस्ते से कहते हुए उसकी बाजू के ऊपरी हिस्से को दबाते हुए बोला, जहां उसे शदीद जलन महसूस हुई। शर्ट की वजह से वो हिस्सा छुपा हुआ था, मगर उसके बावजूद कजान को वो हिस्सा नुमाया लग रहा था। कजान ने उसका हाथ हटाया। पता है मुझे, उसका ख्याल बहुत आ रहा है। कजान ने हंसते हुए बात बदली। अभी वो किसी को नहीं सोचना चाहता था। काश कि मैं उस जैसा बर्फ की तरह पथरीला होता। काश मैं इतना बेबस हो जाता, इतना बेहिस हो जाता कि कोई हसास, कोई जज्बात मेरे अंदर मौजूद ना होते। तुम उसकी आंखों में देखते हॉक, वो मुझे अब तक हॉन्ट करती हैं। मैं उसकी जैसा बनना चाहता था, बिल्कुल उस जैसा कि बस एक तरफ मुझे कोई देख ले, उनके अंदर खौफ की लहर के साथ बर्फ जैसी जमा देने वाली सख्ती आ जाए। बस जम जाओ, कुछ ना सोचो, कुछ ना करो, बस रुक जाओ। वो चुप हो गया। वो जिस चीज से गुजरा है, कजान उसका बनता था। बात हुई तुम्हारी उससे?
یا پھر رابطہ ختم کر کے کہیں غائب ہو گیا؟ ایک بار پھر سے اپنے ملک گیا ہے، مجھ سے کہا ہے وہ گلاس کو آئے گا، کہتا ہے میرے گینگ سے ملنا چاہتا ہے، وہی سپاٹ سا لہجہ، ملنے کا کوئی جوش نہیں، ایسے جیسے اس پر کوئی لازم چیز تھی اور اسے کرنی تھی۔ اچھا ہے، خیر چھوڑو اسے، اب بتاؤ ٹریگر ہونے کی وجہ؟ کہ دھیان سیدھا وہیں گیا۔ کزان اب ذرا نارمل ہو گیا تھا، اس کو سوچتا تھا تو خود بخود نارمل ہو جاتا تھا، اپنا غم ہلکا لگنے لگتا تھا۔ کچھ نہیں، اب ٹھیک ہوں۔ کزان اب مسکرایا۔ ہاک نے اس کی گردن کا پچھلا حصہ پکڑ کر اس پر زور ڈالا۔ سکورا، میری طرف دیکھو، کوئی جھوٹ نہیں، سچ بتاؤ۔ کزان ہنس پڑا۔ اتنا رومانس جینا نے دیکھ لیا، چل کر راکھ ہو جائے گی۔ سکورا، ہاک کے لہجے میں خبردار کر دینے والا انداز تھا۔ یار موٹے سانڈ، پیچھے کیوں پڑ جاتے ہو؟ بولا نا ایک بار ایپیسوڈ آتا ہے۔ ٹھیک ہوں میں، اب اتنا سونگ لیا ہے تو میں بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ نو مور دس شٹ۔ ہاک نے اسے چھوڑ کر کندھا تھپکا۔ گیرج کس کے حوالے ہے؟ بلیک گیا ہے، اپنی بائک ٹھیک کرنے کا رسک نہیں لے گا، لیکن میری کلائنٹ کے پروجیکٹ میں آگے ہوگا۔ ضرور سنہرے بالوں والی کلائنٹ ہوگی، فوراً بھاگا چلا جاتا ہے۔ خیر یہ اسنیک کہاں ہے؟ کزان کا منہ بن گیا۔ مجھے کیا پتا؟ نہیں ضروری ہے، کچھ جیسے والے پنگے ہیں۔ اس نے اپڈیٹ دینی تھی، معاملہ سیریس لگ رہا ہے۔ اب کزان سنجیدہ ہو۔ یہ جیسے کو اب کیا موت آئی ہے؟ اس نے ایک اکیلے سنبھال رہا ہے، اسے تو پوچھا ہے کہاں اور ایک آفیشیل میٹنگ رکھنی ہے۔ ہمیں اسٹریٹجی بدلنی ہے اپنے کام کی، اور اب تم جوائنٹ کے علاوہ اب کوئی اور ڈرگ بھی کھلے عام نہ لیا کرو، بلکہ میں تو کہتا ہوں کچھ دن کے لیے جوائنٹ بھی چھوڑ دو۔ کزان تیزی سے اٹھا۔ میں جاتا ہوں اس کے پاس پتا کرنے، کچھ نہ کچھ پنگے لے لیتا ہے اور خود اکیلے سلجھانے کی کوشش میں بے وقوفی کرتا ہے۔ ہاں، اور اب کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، تم ہمارے گینگ کے سب سے بہادر اور خطرناک ممبر ہو۔ کزان ہلکا سا مسکرایا، انگلی سے سر پر سلیوٹ مارنے کے انداز میں چل پڑا۔ ہاک نے گہرا سانس لیا اور خود سے بولا، وہ کڈو ہی وجہ ہوگی جو اس طرح تم کمپلیکسز کا شکار ہوئے۔ سبینہ جی جی کے ساتھ لنچ کرنے انڈین ریسٹورنٹ آئی ہوئی تھی۔ جی جی وہ واحد لڑکی تھی جو مجتمع کے بعد دوستی کے رشتے میں آئی تھی۔ سبینہ اتنا زیادہ نہیں بولتی تھی، مگر اب جی جی کے ساتھ اس کی فرینکنس اچھی خاصی ہو گئی تھی، اور وہ واحد لڑکی تھی جس کے ساتھ سبینہ باہر کھانا کھانے گئی تھی، ورنہ ڈبلن میں اسکول کالج تک سلام دعا تک کا ہی معاملہ تھا۔ وہ اتنا زیادہ نہیں بولتی تھی اور نہ ہی کسی کے ساتھ باہر جاتی تھی، بس پھولوں سے دوستی کر لی، امیوں سے اکساتی کہ کم سے کم پارک مال یا کیفے تک ہی چلی جائے، مگر وہ سنتی نہیں تھی۔ پتہ نہیں کیا تھا جو وہ کسی کے ساتھ جڑ نہیں پاتی تھی۔ امی کے زبردستی لیکچر کھانے دینے پر وہ ان کے ساتھ ہی جا پاتی تھی، اور اب کی سبینہ کو دیکھو تو بس انسان ایک منٹ کے لیے سوچنے بیٹھ جائے۔ اتنی تبدیلی آخر آئی کیسے؟ دونوں نے تھالی منگوائی اور اب ایک دوسرے سے گفتگو کر رہے تھے۔ ایک بات بتا، سبینہ جو پانی کا گلاس میں ڈال رہی تھی ایک دم بولی۔ ہاں بولو۔ کیا کزان باجی اور تمہارے درمیان کچھ ہے؟ سبینہ کو ذرا سے ہاتھ کانپ اٹھے۔ نہیں تو ایسی سوچ کیوں آئی؟ جانتی تھی وہ بلش کر گئی ہوگی، پھر بھی اپنے خشک لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے بولی، پتہ نہیں، جس طرح سے وہ تمہیں پکڑ کر لے کر گئے ایسا تو لگ رہا تھا۔ کیا ہوا تھا؟ وہی کل کے واقعے کے معاملے میں بات کرنا چاہتا تھا۔ میں نہیں سن رہی تھی تو غصہ آ گیا، کہہ رہا تھا مجھے رد عمل دکھانا چاہیے تھا۔ کیا دکھاتی؟ بلیک نے بدلہ لے لیا تھا نا۔ ویسے بلیک بھی کم ہینڈسم نہیں ہے، تو پھر کیا خیال ہے؟ جیسے اس نے تمہاری ہیلپ کی، جان بچائی، معاملہ تو اور ہی کچھ لگتا ہے۔ لو ایک سنیک کم تھا، اب بلیک کا حوالہ شروع۔ جسے وہ چاہتی ہے اسے تو بس الٹے کام کرنے کی سوچی ہوتی ہے، بس ایڈونچر چاہیے ہر معاملے میں کزان کو۔ اب اس کے 2 ڈیئرز پورے نہیں کیے تو کیا کرے گا؟ وہ اچانک غائب کیوں ہو گیا تھا؟ کیا ہوا؟ بلیک کا نام لیا تو بلیک کے خیالوں میں گم؟ ایک دم جی جی کی شرارتی لہجے میں بولنے پر وہ ہوش میں آئی اور تیزی سے بولی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ کزان کا دوست اور اس نے میری کزان کی وجہ سے ہیلپ کی، دیٹس آل۔ ٹھیک ہے مان لیا۔ اچھا میں چاہ رہی تھی
तुम किसी दिन मेरे घर आओ, बेबे और जीजी तुमसे मिलना चाहते हैं। बड़ा जिक्र करती हूँ और तुम्हारी वजह से जब कस्टमर आने लगे हैं वो तुमसे टिप्स लेना चाहते हैं कि आखिर कर कैसे लेती हो। सबीना सर हिलाते हुए हंस पड़ी। वो दोनों खाना खाकर वापस आई। देखा तो ब्लैक अपनी बाइक से टेक लगाए खड़ा था। सबीना ने उससे नजरें हटाकर जीजी से कुछ कहना चाहा तो शॉप का दरवाजा खोलने के साथ फोन पर किसी को टेक्स्ट मैसेज भेज रही थी। या उसको भी देख लेते हैं। एक्सक्यूज मी गर्ल। सबीना ने मुड़कर उसे देखा। ब्लैक ठहरा, फिर बोला, क्या मैं आपसे 2 मिनट के लिए बात कर सकता हूँ? देखने में इतना खतरनाक बाइकर, अगर लहजा इतना धीमा। जीजी ने मुड़कर उसे देखा, फिर सबीना को। सबीना को अजीब सी शर्मिंदगी हुई। पता नहीं क्या सोचती होगी। जी कहिए ब्लैक सर, मैं सुन रही हूँ। तुम बात करो, मैं जरा वाटर टैंक को चेक कराऊं। जीजी कहकर चल पड़ी। वो जैसे गई, ब्लैक बोला, देखो गर्ल, तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं है। वो शख्स मार खाने के काबिल था। मेरी जगह कोई भी होता तो उसकी बदतमीजी का जवाब ऐसे ही देता। आई एम सॉरी कि मैंने तुम्हें इस चक्कर में डरा दिया। मेरी ऐसी कोई नियत नहीं थी। तुम खजान के दोस्त हो तो समझो हमारी दोस्त हो। तुमको कोई मसला हो तो तुम बिला झिझक मेरे पास आ सकती हो, या फिर स्नैक, हॉग, जोस या ग्रिल, कोई भी ना नहीं करेगा। ब्लैक का अंदाज ऐसा था जिस पर सबीना मुस्कुराए बगैर न रह सकी। ठीक है ब्लैक सर, आपका बहुत शुक्रिया। बस मार धाड़ से जरा डर जाती हूं मैं। ब्लैक खुलकर मुस्कुराया। फिर उसने जेब से अपना कार्ड सबीना को दिया। ये मेरा कार्ड, पीछे मैंने बाकी गैंग का नंबर लिख दिया है। उम्मीद है तुम मदद और काम के लिए हमसे ही राब्ता करोगी अगर साकोरा मौजूद नहीं हुआ। उसके कार्ड में गोल्फ सेंटर के बारे में लिखा था। क्या ये इतना बड़ा टैटू बैड बॉय गर्ल क्लब का मालिक है? आई नो तुम सोच रही होगी कि मैं किसी टैटू सेंटर या फिर इस तरह मैकेनिक्स डांस क्लब का मालिक हो सकता हूँ, लेकिन मैं गोल्फ का। क्रेजी है ना? सबीना हैरत से सर हिलाते हुए बोली। हाँ थोड़ा क्रेजी है। किसी दिन आना गोल्फ खेलने। जरूर, चलती हूँ। आपका शुक्रिया। अब ना तो बोलकर मजीद नहीं खड़ी हो सकती थी। अंदर चल पड़ी। ब्लैक मुड़कर कजान के गैरेज की तरफ आया। वो ऑफिस के अंदर आया। कजान जो एक क्लाइंट से फोन पर बात कर रहा था एकदम ब्लैक को देखकर सर को हौले से खम दिया। आप अपने बेटे को भेज दें, मैं खुद चेक कर लूंगा। बेफिक्र हो जाए, इतना इश्यू नहीं होगा। मुझे समझ आ गई है, 2 दिन लगेंगे। ब्रेक नरम हो जाती है। अच्छा, लेकिन आइंदा लंबे सफर को ऐसे सिचुएशन में आप कंटिन्यू मत कीजिएगा। ओके शकील साहब, पेमेंट की बातें बाद में कर लेंगे। रखता हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज। उसने फोन बंद किया और उसे देखा जो कुर्सी पर बैठकर टांग पर टांग रखे दाढ़ी पर हाथ फेर रहा था। हाँ तो बात कर ली मोहतरमा से? कहा था ना, डरपोक नहीं है, बस ऐसी फ्रीज हो जाती है कभी कभी। वो अब डेस्कटॉप की तरफ मुतवज्जा हुआ और बैलेंस शीट चेक करने लगा। मसरूफ और संजीदा सा साकोरा देखने में हजम नहीं हो रहा था, मगर वो काम के मामले में ऐसे ही था। ठीक कहा। नॉर्मल तरीके से बात की, मासूम सी है, मगर उसके अंदाज में मजबूती देखी। थोड़ी असूल पसंद भी है। थोड़ी, पूरे का पूरा कानून है भाई, इसलिए तो उसे अपने जैसा बनाना चाहता हूँ। मेरे नक्शे कदम पर चले मोहतरमा, उसको टेढ़ा करने की भरपूर कोशिश में हूँ। ब्लैक हंसा। उसे टेढ़ा करने के चक्कर में खुद सीधा ना हो जाना। कसान ने उसे देखा। वो अभी तक मुस्कुरा रहा था। ये तो ऐसा नहीं हो सकता, कयामत वाला दिन ही होगा फिर। चलो जरा बाहर आओ, टायर चेंज करना है मेरी। थोड़ी मदद करो, अभी तक लड़के वापस नहीं आए। ब्लैक ने सर हिलाया और उसके पीछे आया। वो आराम से जरा फारिग होकर कुर्सी पर बैठकर अपना फोन चेक करने लगी कि एकदम खाला का फोन आ गया। चौंकते हुए उसने फोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत? हाँ, वो दरअसल तुम जल्दी घर आ सकती हो? जी, लेकिन बस 1 घंटा रहता है खाला। प्लीज अपने बॉस से बात कर लो, तुम्हारा घर आना जरूरी है। दरअसल वो मिसेज अरमान का बताया था ना, वो देखने आ रही हैं तुम्हें अपने बेटे के लिए। सबीना का सांस ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। ये क्या बात कर रही है खाला? उसके रिश्ते के हवाले से? वो अभी अभी, उसकी उम्र ही क्या है? मगर खाला, उसे समझ में नहीं आया कि क्या बोले। इतने अच्छे धूप निकले हुए मौसम में एकदम सर्दी लगना शुरू हो गई। पूरा जिस्म कांप उठा। कजान के अलावा वो किसी और को उसकी जगह सोचना
حالانکہ اکثر اس کی شادی کی بات کرتی تھی، لیکن اتنی جلدی یہ معاملہ شروع ہوگا اس نے سوچا نہیں تھا۔ جانتی ہوں میری جان، مگر بہت اچھے لوگ ہیں، دیکھنے میں کیا حرج ہے، تم گھبراؤ نہیں، سب کچھ دیکھ بھال کر تمہاری ملاقات بھی لڑکے سے کروائیں گے۔ چلو جلدی آؤ، انہوں نے شام کے 6 بجے آنا ہے، تیاری تو میں نے اور تشو نے کر لی ہے، بس تم تیار ہونا ہے۔ کچھ بول نہیں سکی، وہ ابھی تک فون کانوں سے لگائے ایسی جمی ہوئی تھی کہ شاپ میں داخل ہوتا اس کے سامنے بھی آیا تب بھی وہ نہیں ہلی۔ اسنیک مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا، پھر اس نے جمی ہوئی سبینہ کے سامنے ہاتھ ہلایا۔ سبینہ تب بھی ہوش میں نہیں آئی، کاؤنٹر سلیب پر کونی ٹکائے وہ آگے کو جھکا۔ ایناب کو یہ کون فریز کر کے چلا گیا؟ سبینہ اب بھی نہیں بولی تو اسنیک تفکر میں مبتلا ہوا۔ اس نے زور سے سبینہ کی آنکھوں کے سامنے چٹکی ماری تو تب سبینہ کو ہوش آیا۔ کیا ہوا؟ میرے خیالوں میں گم تھی؟ اس کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے سامنے کھڑا ہوں، جی بھر کے دیکھ لو۔ سبینہ کو پہلے ہی تب چڑھی ہوئی تھی، اوپر سے یہ اسنیک جس کی قاتل مسکراہٹ پر سب لڑکیاں 1 منٹ میں ڈھیر ہو جاتی تھی، اور سبینہ اس کا تو اور دماغ خراب ہو رہا تھا۔ میرے اتنے برے دن نہیں آئے کہ تمہیں سوچو کیوں آئے ہو یہاں؟ اچھا، دروازے پہ تو کہیں نہیں لکھا کہ اسنیک کا آنا ممنوع ہے، تو میرے خیال سے میں آ سکتا ہوں۔ فکر نہ کرو، اب وہ بینچ میں خود لگاؤں گی۔ اب کیا ہے؟ آرڈر کرنے آیا ہوں۔ وہ تمہاری کلرفل انڈین باس کہاں ہے؟ سبینہ مسکرائی۔ تو نیا شکار مل گیا لارا صاحب کو۔ سبینہ اٹھ کر اپنا بیگ نکال رہی تھی۔ جی آفس میں تھی، جو پیکج ابھی آئے تھے انہیں سیٹ کر رہی تھی۔ وہ اس کے پاس جانے لگی تاکہ اپنے جانے کا بتا سکے، تو اسنیک بھی اس کے پیچھے آیا۔ سبینہ مڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ تم پرفیوم کون سا استعمال کرتی ہو؟ سبینہ کا دل کیا بیگ اس کے منہ پر دے مارے۔ کیوں؟ تم نے استعمال کرنا ہے؟ وہ طنزیہ انداز میں بولی۔ ہاں، اپنے گھر سے مہک بھر دوں گا، لگے گا تم میرے گھر پر موجود ہو۔ اب تو لازمی اس کے چہرے پر دوسرا کراس وہی ماریں گے۔ اف کہتے ہوئے وہ آفس کا دروازہ کھول کر بولی۔ جی میں کیا جا سکتی ہوں؟ وہ خالہ نے کسی کام سے بلایا ہے۔ جی جو اوپری اسٹینڈ پر باکس رکھ رہی تھی، اس کے ایک دم بلانے پر ذرا لڑکھڑا کر باکس سمیت گرنے لگی کہ اسنیک پھرتی سے ہٹا کر آیا اور اس نے جی کو پکڑ لیا اور دوسرے ہاتھ سے باکس کو سنبھالا۔ جی نے ایک دم ہلکی سی آواز نکالی اور اپنے بچانے والے کو دیکھا تو اسنیک کی سنہری گرے آنکھیں دیکھ کر وہ پوری کی پوری سرخ ہو گئی۔ سبینہ منہ کھولے ایک دم اسے دیکھنے لگی۔ اسنیک نے اسے سنبھال کر سیدھا کیا۔ مانا کہ تم جراف جیسی لمبی ہو، لیکن جان بلی کی بھی تم سے زیادہ ہوگی۔ توبہ، اسنیک رہے گا۔ وہ جی خود کے بال ٹھیک کرتی اسنیک کی طرف دیکھ رہی تھی۔ سبینہ نے گہرا سانس دے کر اسنیک کو دیکھا جو باکس کو اوپر رکھ رہا تھا۔ وہ بھی اتنے آرام سے۔ شکریہ آپ کا۔ تم آئرن پرو نہیں پیتی کیا؟ پی تو ایسی حالت نہیں ہوتی۔ اسنیک ہاتھ جھاڑ کر وہ بار بار پتی سی جی پہ کمنٹ کیے بغیر نہ رہ سکا تھا۔ سبینہ کا دل اس خوبصورت آدمی کا حشر کر دے۔ یہ اور کزان سب ایک جیسے ہیں، کم سے کم ہاکسر اور بلیک تو جینٹل مین ہے۔ میں چلتی ہوں جی لنچ کے لیے ایک بار پھر شکریہ۔ چپ کرو، وہ اپنی زبان میں سبینہ سے بولی۔ سبینہ کی ہنسی چھوٹتے چھوٹتے رہ گئی۔ نہیں، پوری فیکٹری لگ رہی ہو، اب میں جاؤں؟ تم جی بھر کے دیکھ سکتی ہو اپنے سانپ کو۔ سبھی جی نے گورا۔ سبینہ ہنس کر باہر آئی تو دیکھا اسنیک ایک پھول اٹھائے دیکھ رہا تھا۔ اب تم نے کچھ آرڈر کیا اور میرے گھر آیا تو میں جان سے مار دوں گی تمہیں۔ اسنیک نے اسے دیکھا تو کھل کر مسکرایا۔ مار تو کب کی چکی ہو، اب تڑپا کر مارنے کا ارادہ ہے۔ بڑے بڑے فلرٹ دیکھے لیکن تم جیسا نہیں دیکھا۔ اسنیک اب 1 منٹ کے لیے سنجیدہ ہو گیا، آنکھیں عجیب سی ہو گئی۔ میرا جیسا دیکھو گی بھی نہیں، اور نہ ہی دیکھا ہے تم نے۔ ہاں صحیح کہہ رہے ہو، تم جیسا ڈھیٹ ایک ہی ہو سکتا ہے۔ وہ کہہ کر چل پڑی۔ کزان اور بلیک جو وکس ہال کو ٹائر چینج کر رہے تھے، دیکھا کہ سبینہ شاپ سے باہر نکل رہی تھی۔ اس کے پیچھے اسنیک کو بھی دیکھ کر کزان کے جبڑے بھنچے گئے۔ دل کیا جو ٹول اس کے ہاتھ میں وہ اٹھا کر مارے۔ اس کا کوئی بھائی ہے؟ بلیک نے اس سے پوچھا۔ کزان جس نے اسنیک اور سبینہ سے نظر ہٹائیں تو ایک دم چونک کر دیکھا۔ اکلوتی ہے، اگر بھائی ہوتا تو ہمارے پاس نہ رہتی۔ ویسے یہ سوال تمہارے ذہن میں کیوں آیا؟ جتنا اسنیک شدید قسم کی فلرٹنگ کر رہا ہے، میں نے سوچا اس کے ساتھ وہ لڑکی ماری نہ جائے۔ یعنی کہ تم ایشین لوگ شدت پسند ہوتے ہو؟ بلیک کی بات پر کزان ہنسا۔
ویسے تونا تو چاہیے اس کا، جس طرح کی حرکتیں ہیں اس کی۔ پیچھے پڑ گیا اس کے، دانت پیستے ہوئے وہ ٹائر جیک اپ کرنے لگا۔ ویسے تمہارا غصہ بھی اپنی جگہ پر حق ہے، آخر کو تمہاری بہن اور دوست کے ساتھ فلرٹنگ کر رہا ہے، لیکن تم تو لبرل ہو ساکورا۔ لو، ایک بار پھر راکی کو اس کی بہن بنا دیا گیا تھا۔ کزان کے دائیں ہاتھ میں موجود ٹول اس کے پیروں میں جا گرا۔ گاڈ ڈیم اٹ، راکی بہن نہیں ہے میری، وہ غصیلے لہجے میں بولتا بلیک کو دیکھنے لگا جو ایک دم حیرت سے اس کے انداز کو دیکھ رہا تھا۔ اتنا غصہ اس بات پر؟ ساکورا، مطلب وہ تمہاری کزن ہے تو بہن ہوئی؟ ویٹ، اس کا مطلب نہیں، وہ میری کزن نہیں ہے، وہ تشو ڈائن کی کزن ہے، میرا اس سے کوئی تعلق یا واسطہ نہیں ہے، وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے بس، بہن ہرگز نہیں۔ اوکے، تو اس میں ہائپر ہونے والی کیا بات ہے؟ نہیں ہو رہا ہائپر، اور تم جانتے ہو عالم فیملی کے کسی فرد کو بھی اپنا دوست نہ بناؤ، وہ نہیں ہے تو میری دوست ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اسے میری کزن یا بہن بلا جائے۔ ٹھیک ہے، تو اتنی وضاحت کیوں دے رہے ہو؟ سمجھ گیا نا یار۔ اچھا لاؤ دو، میں کرتا ہوں، تم دوسرے کو بھی اونچا کرو۔ کزان اٹھ کر سیدھا ہوا، تب یہ فون اس کا سامنے گاڑی کے اوپر ہینڈ پر بجا۔ کزان نے فون اٹھایا تو دیکھا، ہاں بکوڈائن، تمیز سے، تو کبھی بات کرنے کی توفیق نہیں ہے۔ خیر، بحث نہیں لگاؤں گی، مجھے بتاؤ سبو کان سے نکل آئی؟ میں کیا اس کا چوکیدار لگاؤں جو اس پر نظر رکھوں؟ میرا فون نہیں اٹھا رہی، امی سے پہلے میں اس سے بات کرنا چاہتی تھی، اگر ہے تو اس کو فون دے آؤ۔ نہیں دیتا۔ ساکورا پلیز، ضروری ہے، امی سبو کو بلا رہی ہیں اور سبو ایک دم پریشان ہو جائے گی، میں جانتی ہوں اسے، میری بات کرواؤ اس سے، اشارہ کرو کہ میرا فون اٹھائے، جو پتہ نہیں کہاں بند کر کے پھینکا ہے۔ نہیں، ایسی کیا آفت آ گئی ہے، بات تو کرتی ہو رہتی ہو، ابھی تائی جان نے کیا نیا شوشہ چھوڑا ہے؟ رشتے والے آ رہے ہیں سبو کو دیکھنے۔ اب ٹھیک ہے، بتاؤ کہاں ہے وہ؟ رشتے؟ تم پاکستانیوں کو اور کوئی کام نہیں؟ چلو شادی کروا لیتے ہیں، سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے یہی سوچتے ہو، یہ بیچارہ سکون سے کیوں بیٹھا ہے؟ چلو شادی کروا دیتے ہیں۔ اور راکی ابھی ایڈلٹہڈ میں داخل ہوئی ہے تو اس کو سولی پر لٹکا رہے ہو، کیا ہے یہ؟ مجھے مت بتاؤ، میں جانتی ہوں اگر امی کا مانا ہے کہ لڑکیاں جلد اپنے گھروں کی ہو جائیں تو اچھا ہے، اوپر سے میں خود سبو کا سوچ رہی ہوں، جب تک سبو کی مرضی نہیں ہوگی میں اس کی بات پکی نہیں کرواؤں گی۔ نہیں تو عورت کا گھر اس کے شوہر کا گھر ہی کیوں ہوتا ہے؟ وہ اپنا گھر نہیں لے سکتی، اس کی خود کی مرضی نہیں ہے کہ وہ کہیں پہ بھی رہے۔ تائی جان کو سمپلی سوری ٹو سے راکی کھٹک رہی ہے، مجھے نہیں نکال سکتے تو چلو راکی کو نکال دیں، لیکن کام کی بندی کو گھر سے نکالنا سمجھ سے باہر ہے۔ خیر، معصوم لوگوں کو نکالنا تو عالم ہاؤس کی خصوصیت ہے۔ وہ تو ایک دم آگ بگولا ہو گیا، تیزی سے مجتمع کی سنے بغیر اس نے خود سے کہا، اوکاسان کے ساتھ زیادتی کی جرات تو کر لی، لیکن راکی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دوں گا، دیکھتا ہوں اسے کون گھر سے نکالتا ہے۔ اس نے جا کر کسی کو کال ملائی۔ ہاں جوش، ذرا ایک کام ہے، اب غور سے سنو میری بات۔